ہیں محبت سے بولے سبحان اللہ، اور بلند آواز سے ذرا جھوم کے بولو سبحان اللہ۔ اسلام کے علم کو لے کر جناب اکبر، اسلام کے علم کو لے کر جناب اکبر، ظالم چھڑا رہے ہیں، فیضان کر بلا سے گھر جگمگا رہے ہیں، جشن شہید اعظم ہم جو منا رہے ہیں، احسان ان کا کیسے احسان ان کا کیسے بھولیں گے دنیا والے، نیزے پہ جو بھی چڑھ کے قرآن سنا رہے ہیں، فیضان کر بلا سے گھر جگمگا رہے ہیں۔ اور آخری شعر، یہ دیکھ کر فرشتے حیران تھے اے فرحت، یہ دیکھ کر فرشتے حیران تھے اے فرحت، بیٹے کی لاش کیسے، بیٹے کی لاش کیسے ابا اٹھا رہے ہیں، جشن شہید اعظم ہم جو منا رہے ہیں، فیضان کربلا سے گھر جگمگا رہے ہیں، جشن شہید اعظم ہم جو منا رہے ہیں۔ جھوم جھوم کر درود و سلام صلی اللہ علی النبی الأمی وآلہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، اللہ رب العزت اپنی مقدس کتاب قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، جو اللہ کی راہ میں قتل کیے جائیں، مارے جائیں، انہیں مردہ مت کہو، بل احیاء ولکن لا تشعرون، بلکہ وہ زندہ ہیں۔ میرے قوم کے لوگوں، مسلمانوں، کل کے پروگرام میں گفتگو جہاں تک آپ نے سماعت کیا تھا، وہیں سے انشاءاللہ تبارک و تعالی آج آگے سنانے کی کوشش کروں گا۔ کل کے گزشتہ پروگرام میں آپ نے مولا حسین کے دیوانے صحابی رسول حضرت سیدنا حبیب ابن مظاہر کی شہادت آپ نے سماعت کی تھی، ہے نا؟ اب آج کی شب انشاءاللہ تبارک و تعالی یہیں سے آگے، یعنی ان کے بعد کس نے شہادت کا مرتبہ حاصل کیا ہے، کون ہے جو میدان کربلا میں شہید ہوئے، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کو ایک لائن سے تفصیل سے سنانے کی کوشش کرتا ہوں۔ بس آپ سے میری مؤدبانہ مخلصانہ
गुजारिश है खामोशी के साथ आप ना समाप्त करते रहो। हुसैनी हो तो हुसैनी रंग में कभी कभी अपने आप को ढल करके मौला हुसैन की मोहब्बत में मस्त होकर के, मगन होकर के, माशाअल्लाह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हो सके तो नारा भी लगा लिया करो। ये रिश्ते मोहब्बत कुछ इस तरह निभाओ, कुछ तुम कदम बढ़ाओ, कुछ मैं कदम बढ़ाऊं। आग बराबर दोनों तरफ लगनी चाहिए, तभी इंशाअल्लाह तबारक व तआला सुनने में और सुनाने में भी मज़ा आता है। जब तक मजमा बोलता नहीं है, कोई भी खतीब हो या शायर हो, तीन चीज़ों का उस खतीब को या शायर को बड़ा सपोर्ट मिला करता है। उसकी कामयाबी के पीछे तीन चीज़ों का बहुत ही ज़्यादा हाथ रहा करता है। एक तो अच्छे माइक का, दूसरा अच्छी सामाइन का, और तीसरा जो है ना अल्लाह और उसके रसूल, औलियाए इज़ाम, शहीदान इज़ाम, वालिदैन की दुआओं का और मोहब्बतों का साया रहता है। आओ मैं आपको तारीख बताता हूँ करबला के मैदान की। तवज्जो है ना? ज़रा झूम के बोलो या हुसैन, या हुसैन। हज़रत सैयदना हबीब इब्न मुज़ाहिर के बाद मैदान करबला में जो शहीद हुए थे, सैयदना हबीब इब्न मुज़ाहिर के बाद हज़रत सैयदना मुस्लिम इब्न औशजा थे, जो हज़रत हबीब इब्न मुज़ाहिर के बाद शहादत के मर्तबे पर फाइज हुए थे। करबला का बयान हर कोई करता है, बहुत सारे उलमा के ज़बानी आपने सुना होगा। अपने अपने ढंग से, अपने अपने अंदाज में लोग करबला का बयान किया करते हैं। मैं अपने ढंग में करता हूँ, मौलाना साहब अपनी ढंग में करते हैं। अंदाज अलग रहा करता है, तरीक़ा बातों का बोलने का अलग रहा करता है, मगर माना, मफ़हूम और मतलब एक ही होता है। तो मैं इंशाअल्लाह तबारक व तआला अपने खिताबत के माहौलियाती जुमले को सेट करके आप तमामी हजरात के समातों के हवाले पहुँचाने की कोशिश करता हूँ। हज़रत मुस्लिम इब्न औशजा हबीब इब्न मुज़ाहिर के बाद मैदान करबला में शहीद हुए हैं। कैसे? आओ ज़रा देखो तारीख़। ये हज़रत हबीब इब्न औशजा जो थे ना, ये उसी कुर्बो जवार के रहने वाले थे। जब इन तक ये बात पहुंची है कि करबला के मैदान में नबी के घर वालों को यजीदियों ने चारों तरफ से घेर रखा है, उन पर जुल्म ढाया जा रहा है, हज़रत मुस्लिम इब्न औशजा ने जब सुना था, आपने अपनी माँ से इजाज़त तलब की थी। कहा था, माँ मैं भी मैदान करबला में जाकर हुसैन की अज़मत पर अपनी जान को कुर्बान करना चाहता हूँ। माँ तेरी क्या राय है, तेरा क्या मशवरा है, तू क्या कहती है? तो उस माँ ने कहा था, बेटा हुसैन की अज़मत पर कुर्बान होने के लिए तू कह रहा है, कौन ऐसी माँ है जो मौला हुसैन की अज़मत पर कुर्बान होने के लिए कोई बेटा कहे और कोई माँ उसे अपने बच्चे को रोक दे, इनकार कर दे? कौन ऐसी माँ है जो अपने बच्चे को आका हुसैन की अज़मत पर कुर्बान होने के लिए इजाज़त ना दे? ए मेरे लाल, मेरे बेटे, ये तेरी माँ तुझे इजाज़त देती है। अगर तू जाना चाहता है मैदान करबला में, हुसैन की अज़मत पर अपनी जान को कुर्बान करना चाहता है, तो फिर मेरे बेटे जा, ये तेरी माँ तुझे इजाज़त देती है।
हज़रत मुस्लिम इब्न औशजा है, माँ से इजाज़त मिली, चल पड़े बीवी के पास। बीवी से कहते हो मेरी शरीक हयात, मेरी ज़ौजे मोहतरमा, मेरी बीवी, मेरा दिल ये कहता है, मेरी तमन्ना है, ख्वाहिश है, मेरी तड़प है, मैं भी हुसैन की अज़मत पर कुर्बान होना चाहता हूँ। आका हुसैन की अज़मत पर उनके चाहने वाले, मानने वाले एक एक करके उनकी अज़मत पर कुर्बान होते चले जा रहे हैं। मैंने जब से सुना है ना, मेरे अंदर भी एक तड़प पैदा हो गई। मैं भी मैदान करबला में जाकर हुसैन की अज़मत पर कुर्बान होना चाहता हूँ। ओ मेरी बीवी, तू बता तेरी क्या राय है? हज़रत मुस्लिम इब्न औशजा ने जब अपनी बीवी से इतना कहा है ना, कैसी बीवी थी वो। आपने यानी मुस्लिम इब्न औशजा की बीवी ने अपने शौहर नामदार, अपने सरताज के हाथों को पकड़ी है और पकड़ने के बाद फरमाती, मेरे सरताज, ये आपकी बीवी आपको नहीं रोकेगी, नहीं रोकेगी आपको। आपकी ये शरीक हयात मैदान करबला में आपको कुर्बान होने के लिए इजाजत देगी तो, मगर एक शर्त है इसकी, एक शर्त के साथ आप मैदान करबला में जा सकते हो। मुस्लिम इब्न औशजा ने कहा था, मेरी बीवी बता तो सही तेरी क्या शर्त है, तू कहना क्या चाहती है, शर्त क्या है तेरी। मुस्लिम इब्न औशजा की बीवी ने कहा, ओ मेरे शौहरे नामदार, मेरे सर के ताज, ये आपकी बीवी आपको नहीं रोकेगी, मगर एक शर्त है, उसकी शर्त ये है कि जब आप कल बरोज़े क़यामत जन्नत में जाओ ना, तो जब तक मैं ना आ जाऊं जन्नत के अंदर दाखिल मत होना। सुभान अल्लाह। जब तक ये आपकी बीवी, ये आपकी शरीक हयात आपके पास ना आ जाए, तब तक आप जन्नत में अपने कदम को ना रखिएगा। अगर ये शर्त मंजूर हो तो आप जाओ मैदान करबला में बिला झिझक, ये आपकी बीवी आपको इजाजत देती है। अल्लाह अकबर। इतना सुनना था, मुस्लिम इब्न औशजा ने कहा है, ओ मेरी शरीक हयात, अगर तू ऐसी बात करती है तो फिर तो तुझे उसी बारगाह में चलना पड़ेगा जिसकी अज़मत पे मैं कुर्बान होने के लिए कहा हूँ। सुभान अल्लाह। हज़रत मुस्लिम इब्न औशजा की बीवी ने अपने शौहरे नामदार के अपने सर के ताज को के हाथों को पकड़ा, बच्चे को लिया, पहुंचती है मैदान करबला में। आका हुसैन की बारगाह में पहुंच करके बड़े ही एहतराम के साथ दस्त बस्ता अपने हाथों को जोड़ते हुए कहती है, ए आका हुसैन, ए मेरे मौला हुसैन, ए इमाम अली मकाम, ये मेरे शौहर है, शौहर, ये मुस्लिम इब्न औशजा है, मुस्लिम इब्न औशजा, ये आपकी अज़मत पर कुर्बान होने के लिए मुझसे इजाजत मांग रहे थे। ए मेरे आका हुसैन, मैंने कहा ना कि ये आपकी बीवी इजाजत तो देगी, मगर एक शर्त है, शर्त, वो शर्त मैंने इनसे ये रखा है, मैंने इनसे कहा है, मेरे शौहरे नामदार, कल बरोज़े क़यामत जब आप जन्नत में जाना ना, तो जब तक मैं ना आ जाऊं जन्नत के अंदर कदम मत रखना। ये मेरी इनसे शर्त है। कसम खुदा की तारीख बताती है, मेरे आका हुसैन के सामने हज़रत मुस्लिम इब्न औशजा की बीवी ने जब इतना कहा है ना, अली का बेटा, नबी का नवासा, अली का लाल, शेर खुदा के लाल ने ललकारते हुए आपने बड़े ही प्यारे अंदाज में कहा था, ए मुस्लिम इब्न औशजा की बीवी सुन सुन, अगर तू ये शर्त रखती है ना तो फिर सुन, ये अली का बेटा तुझे गवाह बना करके कहता है और 100% गारंटी के साथ कहता है, ये अली का बेटा नबी का नवासा जन्नत दिलाने के लिए तुझे गारंटी लेता है, गारंटी। भेज अपने शौहर को मैदान करबला में भेज।
जन्नत दिलाने की गारंटी इस हुसैन की है। सुभान अल्लाह, बहुत बड़ी बात बोल दिया मेरे आका हुसैन ने। जन्नत दिलाने की गारंटी इस हुसैन की है, बस दे इजाज़त अपने शौहर को। अल्लाह अकबर, उसने इजाज़त दी है। मौला हुसैन के कदमों का बोसा लेते हैं हज़रत मुस्लिम इब्ने औशजा, हाथों को चूमा, तलवार लिया, घोड़े पे सवार हुए, पहुंचे मैदान करबला में। यजीदियों से ललकारते हुए कहा, ओ यजीदियों, है किसी के अंदर हिम्मत तो आओ, मुस्लिम इब्ने औशजा से लड़ करके दिखा। किसी के माँ ने अगर दूध पिलाया हो तो आए मुस्लिम इब्ने औशजा के मुकाबले में। कसम खुदा की हुसैन का ये चाहने वाला जब मैदान करबला में पहुंच करके यजीदियों को ललकारा है ना, किसी यजीदी के अंदर हिम्मत नहीं थी जो आगे बढ़ जाए। अमर इब्ने साद ने जब इतना देखा है, अपने सिपाहियों को डांटते हुए कहा, अब शर्म आनी चाहिए तुम्हें, किस बात का हम तुम्हें पैसा देते हैं, ना मर्दों पीछे हट रहे हो, जाओ हुसैन के इस दीवाने के मुकाबले में। कौन है ऐसा बहादुर इस मेरे सिपाही में जो जाए इस हुसैन के दीवाने का सर काट करके मेरे कदमों में ला करके रख दे। एक यजीदी आगे बढ़ता है, हजरत मुस्लिम इब्ने औशजा से मुकाबले के लिए आया, तलवार निकाला, हमला किया है। मुस्लिम इब्ने औशजा ने उसके वार को रोका है, पलट करके ऐसा वार किया कि एक ही वार में उसको जहन्नम रसीद कर देते हैं मुस्लिम इब्ने औशजा। सुभान अल्लाह। एक के बाद दीगरे बहुत सारे यजीदी आते गए, मुस्लिम इब्ने औशजा काटते गए। अल-मुख्तसर, अल-मुख्तसर, बात को फैला के नहीं बोल सकता, क्योंकि आज मुझे कम से कम 6-7 लोगों की शहादत बयान करनी है, इसलिए अल-मुख्तसर सुनो। यजीदियों ने चारों तरफ से हमला कर दिया है हजरत मुस्लिम इब्ने औशजा पर। तीर आ करके लगना शुरू हो जाते हैं, जख्मों से चूर हो जाता है मुस्लिम इब्ने औशजा। घोड़े से जमीन पर नीचे गिरा, दम तोड़ दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, शहीद हो गया मुस्लिम इब्ने औशजा। तारीख बताती है इन यजीदियों ने जब मुस्लिम इब्ने औशजा को शहीद किया है ना, तो इसी पे बस नहीं किया है, बल्कि मुस्लिम इब्ने औशजा के जिस्म अक़दस से उनके सर को काट दिया है, काट दिया है, जुदा कर दिया है। और जुदा करने के बाद मुस्लिम इब्ने औशजा के उस सर को फुटबॉल की तरह खेमे हुसैनी की तरफ फेंका है। तारीख बताती है मौला हुसैन से पहले मुस्लिम इब्ने औशजा की बीवी अपने शौहर नामदार के सर के ताज को जो है अपने शौहर के सर को उठाने के लिए मौला हुसैन से पहले आकर के पहुंच जाती है और अपने सर के ताज को, अपने शौहर नामदार के सर को दुपट्टों में लपेट लेती है और लपेटने के बाद गर्दो गुबार को साफ करती है, खून को साफ करती है और साफ करने के बाद कहती है, ए मेरे शौहर नामदार, ए मेरे सर के ताज, हमारा वादा मत भूलना, जो आपने वादा किया है ना, जो अपने शहीद होने से पहले जो अपनी इस बीवी से आपने वादा किया है, उस वादे को भूलिएगा मत। जन्नत में मत जाना जब तक मैं ना आ जाऊंगी। सुभान अल्लाह। जन्नत में मत जाना जब तक आपकी ये बीवी आपके पास ना आ जाएगी। तारीख बताती है मेरे आका हुसैन आते हैं हजरत मुस्लिम इब्ने औशजा के सर के पास। अभी आप आए ही थे, इतने में क्या देखते हैं कि सामने से एक छोटा सा बच्चा है। वो मेरे कौम के मुसलमानों, आओ देखो करबला की तारीख क्या है। कसम खुदा की कुर्बान हो जाओ, करबला के उन शहदा पर तारीख बताती है मेरे आका हुसैन जो है हजरत मुस्लिम इब्ने औशजा के सर के पास आते हैं। अभी आप आए ही थे, इतने में आपकी नजर क्या देखती है, क्या देखते हैं मेरे आका हुसैन? एक छोटा सा बच्चा है, छोटा सा बच्चा हाथों में तलवार लिए हुए मैदान करबला की तरफ दौड़ता हुआ चला जा रहा था। आका हुसैन ने जब देखा ना, अपने गुलामों से फरमाते मेरे आका हुसैन, अमा मेरे गुलामों
یہ کس کا بچہ ہے, یہ کس کا بیٹا ہے, یہ کس کا لال ہے, اسے پکڑ کے میرے پاس لے کے آؤ. اما دیکھو تو صحیح, یہ یزیدیوں کے لشکریوں کی طرف جا رہا ہے, یہ یزیدیوں کی طرف جا رہا ہے. میرے آقا سرکار سیدنا امام حسین کے غلام آگے بڑھتے ہیں اور آگے بڑھنے کے بعد اس بچے کو پکڑ کر کے لے کر کے آتے ہیں مولا حسین کی بارگاہ میں. میرے آقا حسین فرماتے ہیں, او میرے بچے ذرا یہ تو بتا, تیرے ہاتھ میں جو تلوار ہے نا, تیرے قد سے بڑی تلوار ہے, اے میرے بچے ذرا یہ تو بتا, تو کس کا لال ہے, تو کس کا بیٹا ہے, کس کا بیٹا, اما تو کس طرف جا رہا تھا, تجھے معلوم نہیں ہے. قسم خدا کی تاریخ بتاتی ہے جب میرے آقا حسین نے اس چھوٹے سے بچے سے اتنا فرمایا تھا نا, تاریخ بتاتی ہے وہ چھوٹا سا بچہ تڑپ کر کے کہتا ہے, اے آقا حسین, یہ چھوٹا بچہ آپ کے قدموں پہ قربان ہونے کے لیے میدان کربلا کی طرف جا رہا تھا. قربان ہونے کے لیے کربلا کے میدان کی طرف جا رہا تھا. میرے آقا حسین نے جب اتنا سنا نا, فرماتے میرے بچے اتنا تو سمجھ میں آیا کہ تو میری عظمت پہ قربان ہونے کے لیے جا رہا تھا, مگر یہ بتا تیرا باپ کون ہے, یہ بتا تیرے باپ کا نام کیا ہے, یہ بتا تجھے یہ سبق کس نے دیا ہے, یہ بتا تجھے یہ سبق کس نے پڑھایا ہے. اب دیکھو جواب اس چھوٹے سے بچے کا. اس نے کہا ہے, تڑپ کر کے کہا ہے, اے میرے آقا حسین, اب سنو تو صحیح, اے میرے آقا حسین, اما جس عورت کی گود میں اس کے سر کا, اس کے شوہر کا سر پڑا ہوا ہے نا, میں اسی مسلم ابن اوشجا کا بچہ ہوں, بچہ, اسی مسلم ابن اوشجا کا بیٹا ہوں, بیٹا. اے میرے آقا حسین, میرے بابا نے اپنی جان کو قربان کرنے سے پہلے یہ وصیت کیا تھا, یہ کہا تھا میرے لال, میرے بیٹے, اما جب میں میدان کربلا میں جاؤں گا نا, آقا حسین کی عظمت پر قربان ہو جاؤں گا نا, تو اے میرے بیٹے سن, تو بھی زندہ مت رہنا, حسین کی عظمت پر جا کر کے کربلا کے میدان میں یزیدیوں سے لڑتے ہوئے قربان ہو جانا, قربان ہو جانا. یہ ہے کربلا کی تاریخ. ایک یہ بھی کربلا ہے جسے آپ کربلا کا نام دیتے ہو. قسم خدا کی سلیم بابو, میرا دعویٰ ہے, یہ چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں, عراق کی سرزمین پر جو کربلا ہے نا, جو حقیقت میں کربلا ہے, جہاں مولا حسین کے گھر والے شہید کیے گئے تھے, اس کربلا کے علاوہ اور کوئی دوسرا کربلا نہیں ہو سکتا ہے, نہیں ہو سکتا دوسرا کربلا. یہ تم اس کربلا, اس سرزمین کو, چھوٹے سے سرزمین کے خطے کو کربلا کا نام دے بیٹھے ہو. ذرا مجھے بتاؤ تو صحیح, جس کو تم کربلا کہتے ہو نا, اس تمہارے اس کربلا میں کیا ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے تمہارے اس کربلا میں؟ اما بچیاں بے حیائیاں کرتی ہوئی نظر آتی ہیں, تمہارے اس کربلا میں جلیبیاں بنائی جاتی ہیں, تمہارے اس کربلا میں سموسے بنائے جاتے ہیں, تمہارے اس کربلا میں ڈھول تاشے ڈی جے بجائے جاتے ہیں اور شراب پی پی کر کے ناچا جایا جاتا ہے. اور میرے قوم کے مسلمانوں, یہ ہوتا ہے تمہارے اس کربلا میں. مگر جو حقیقت میں کربلا ہے نا, اس کربلا میں جلیبیاں نہیں بنائی گئی تھی, اس کربلا میں سموسے نہیں بنائے گئے تھے, اس کربلا میں بے حیائیاں نہیں ہو رہی تھی, اس کربلا میں چھوٹے چھوٹے بچے قربان ہو رہے تھے آقا حسین کی عظمت پر. اور یار میرے قوم کے مسلمانوں, تم اسے کربلا کا نام دیتے ہو, تمہیں سوچنا چاہیے, تمہیں غور کرنا چاہیے, تمہارے اس کربلا میں کیا ہوتا ہے, اس کربلا میں کیا ہوا تھا, اس کربلا میں کیا ہوا تھا. آؤ ذرا دیکھو, حضرت مسلم ابن اوشجا شہید ہوئے, ان کا بچہ بھی میدان کربلا میں گیا ہے, اور ان کے بچے نے بھی شہادت کا جام پیا ہے. سبحان اللہ, ان کا بچہ بھی شہید ہو گیا میدان کربلا میں آقا حسین کی عظمت پر. مگر اس کے بعد کیا ہوتا ہے, اس کے بعد جانتے ہو, اللہ اکبر, کس کا نمبر آیا؟ تاریخ بتاتی ہے میرے قوم کے لوگوں, سنو کربلا کی تاریخ بتاتی ہے. اس کے بعد اس بندے کا نمبر آیا تھا
جو بہت پہلے 1000 کی لشکر کو لے کر کے آیا تھا، مولا حسین کے راستے کو روک کر کے رکھا ہوا تھا، مولا حسین کو گرفتار کرنے کے لیے آیا تھا، وہی جس کا نام حر بن ریاحی ہے، حر بن ریاحی، وہی حر بن ریاحی جو بہت پہلے یزیدیوں کی طرف سے آقا حسین کو گرفتار کرنے کے لیے آئے تھے، پکڑنے کے لیے آئے تھے۔ مگر دیکھو تاریخ نے کیسے کروٹ بدلا ہے، وقت نے کیسے کروٹ بدلا ہے۔ سنو تاریخ، ایک مرتبہ وہی حضرت حر بن ریاحی یزیدیوں کی طرف بیٹھے تھے اور اپنے سر کو نیچے کیے ہوئے غور و فکر میں تھے، مبتلا تھے سوچنے میں، ٹینشن اپنے دماغ پر ٹینشن دیے ہوئے تھے، اپنے چہرے کو نیچے کیے ہوئے سوچ رہے تھے، غور و فکر میں مبتلا تھے، غور و فکر میں مبتلا تھے۔ ایک یزیدی اٹھا اور آنے کے بعد کہتا، حر اتنا بڑا بہادر ہے تو، اتنا بڑا پہلوان ہے تو، اتنا بڑا پہلوان ہونے کے باوجود سر کو نیچے کیے ہوئے غور و فکر میں مبتلا ہے۔ اما تجھے تو حسین کو مارنے کے منصوبے بنانا چاہیے تھا، تمہیں تو حسین کو گرفتار کرنے کے لیے، ان کو مارنے کے لیے راستہ ڈھونڈنا چاہیے تھا، طریقہ بنانا چاہیے تھا، مگر تم تو غور و فکر میں مبتلا ہو۔ اے حر، بات کیا ہے ذرا بتا تو صحیح۔ تاریخ بتاتی ہے حضرت حر نے جب کہا ہے نا، وہ یزیدی سختے میں پڑ جاتا ہے۔ حضرت حر نے کہا کیا؟ حر نے کہا یزیدی سن لے، آج یہ حر غور و فکر میں جو مبتلا ہے نا، جو اپنے چہرے کو نیچے کیے ہوئے سوچ و وچار میں پڑا ہوا ہے، حر اس وجہ سے سوچ رہا ہے، حر اس لیے سوچ رہا ہے کیونکہ آج حر کے نگاہوں کے سامنے دکھ رہا ہے، حر کو ایک طرف جنت ہے تو دوسری طرف جہنم ہے، جہنم۔ حر نے کہا، حر کو یہ نظر آ رہا ہے، دیکھ رہا ہے حر، ایک طرف جنت ہے تو دوسری طرف جہنم ہے۔ حر اسی سوچ و وچار میں لگا ہوا ہے، جنت میں جائے یا جہنم میں جائے، جنت میں جائے یہ حر یا جہنم میں جائے۔ تو جانتے ہو حر کے جذبہ ایمانی نے تڑپ کر کے کہا تھا، قسم خدا کی، حر نے تڑپ کر کے کہا تھا، او یزیدی سن لے، آج اس حر کے دل میں محبت حسین پیدا ہو گیا ہے، اللہ کا خوف پیدا ہو گیا ہے۔ یہ حسین جہنم کی طرف، یہ حر جہنم میں نہیں جائے گا، اس کا تمنا یہ ہے کہ یہ جنت میں جائے، جنت میں۔ اس لیے سن لے کان کھول کر کے، یہ حر جہنم کے طرف جانے والے راستے پر نہیں جائے گا۔ دنیا مرتی ہے جنت کے لیے، اور جب مجھے دکھ رہا ہے کہ ایک طرف حق ہے، ایک طرف باطل ہے، ایک طرف جہنم ہے، ایک طرف جنت ہے، اتنا دیکھنے کے باوجود بھی حر جہنم کی طرف کیسے چلا جائے، کیسے چلا جائے؟ کہا، او یزیدی سن لے، حر اب تمہاری طرف سے نہیں لڑے گا۔ سبحان اللہ۔ حر یہ جاتا ہے حسین کی طرف، تاریخ بتاتی ہے میرے آقا حسین کی محبت میں یہ حر چلا ہے نا، اپنے گھوڑے کو اوڑ لگایا، مجمع سے آگے نکلا ہے، حسین کے سامنے آ کر کے کہتا ہے، اے میرے آقا حسین، اس حر کو غلطی کو معاف فرما دیجئے، حر کے غلطی کو معاف فرما دیجئے، آپ صابروں کے گھرانے والے ہیں، آپ تو لوگوں کو معاف کرنے والے ہیں، اس لیے حر کی اس غلطی کو معاف فرما دیجئے، اور ہو سکے تو اس حر کو اپنے سینے سے لگا کر کے، اپنے کلیجے سے لگا کر کے میدان کربلا میں جانے کی اجازت دے دو۔ اللہ اکبر۔ میرے آقا حسین نے جب اتنا سنا ہے نا، فرماتے میرے آقا حسین، اے حر سن لے، اے حر سن لے، میں علی کا بیٹا ہوں، علی کا بیٹا، اس علی کا بیٹا ہوں جس کو کوفیوں نے کوفہ کی جامع مسجد میں شہید کیا تھا،
اور میرے بابا علی شہید ہونے کے باوجود بھی اپنے قاتل کو آپ نے معاف کر دیا تھا. میں اسی علی کا بیٹا ہوں, میں تجھے بھی معاف کرتا ہوں اور میں تجھے اپنے سینے سے لگا کر کے میدان کربلا میں جانے کی اجازت دیتا ہوں. اتنا سننا تھا, اتنا سننا تھا. حر جو تھے نا تڑپ جاتے ہیں, حر کے چہرے پہ خوشیوں کے آثار نظر آنے لگ جاتے ہیں. اب یہ چلا ہے مولا حسین کا دیوانہ, چلا ہے یہ مولا حسین کا دیوانہ حر میدان کربلا کی طرف یزیدیوں کے پاس پہنچا اور یزیدیوں کو للکارتے ہوئے کہا, او یزیدیوں میں تمہارا ہی آدمی تھا, او یزیدیوں میں تمہارے ہی پاس تھا, یاد رکھنا. تمہاری کمزوری کو بھی جانتا ہے یہ حر, تمہاری بہادری کو بھی جانتا ہے یہ حر, تمہاری شجاعت کو بھی جانتا ہے یہ حر. بیچ اپنے کسی بہادر کو, حسین کے اس چند لمحوں کے دیوانے سے لڑ کر کے دکھائے. قسم خدا کی تاریخ بتاتی ہے, ایک یزیدی آگے بڑھا ہے, مولا حسین کا یہ دیوانہ, چند لمحوں کا یہ دیوانہ حر ہے. حر تاریخ بتاتی ہے حضرت حر نے ایسا وار کیا ہے اس یزیدی کے سر پر, اس کے سر سے لے کر کے نیچے تک اس کا جسم جو تھا نا ایک ہی وار میں 2 ٹکڑا ہوتا نظر آتا ہے. یہ ہے کربلا کی تاریخ. حضرت حر نے کربلا کے میدان میں جس طرف بھی نظر ڈالا تھا نا, یزیدیوں میں بھگدڑ مچ گیا تھا. سارے یزیدی پریشان تھے. عمر ابن سعد کیا سوچ رہا تھا؟ عمر ابن سعد یہ سوچ رہا تھا اور اپنے سپاہیوں سے کہہ رہا تھا, سپاہیوں ارے یہ تو ہمارے ہی طرف تھا, سب جانتا ہے ہمارے بارے میں, سب جانتا ہے ہم لوگوں کے بارے میں, ہمارے اندر کون سی کمزوری ہے, ہمارے اندر کتنی طاقت ہے, سب جانتا ہے, کیسے اسلحے ہیں, کتنے اسلحے ہیں, سب جانتا ہے. ایسے نہیں مار پاؤ گے اسے, سب پتہ ہے اسے. گھیر لو چاروں طرف سے. اسے ایک حر پر چاروں طرف سے یزیدیوں نے حملہ کرنا شروع کر دیا ہے. حضرت حر کے جسم اقدس پر تیر آ کر کے لگنا شروع ہو جاتے ہیں. زخموں سے چور ہوتا یہ حر زمین پر گرا, آواز دیتا ہے, ادرکنی یا حسین, اپنے چاہنے ماننے والے کی خبر لیجئے. اللہ اکبر, اپنے حر کی خبر لیجئے. میرے آقا حسین دوڑتے ہوئے میدان کربلا کی طرف آتے ہیں. حضرت حر کے پاس پہنچنے ہی والے تھے کہ اتنے میں حضرت حر نے اپنا دم توڑ دیا ہے. روح نکل گئی, قبض انسری سے پرواز کر گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. شہید ہو گئے حضرت حر, شہید ہو گئے. حضرت حر کی شہادت کے بعد اب آؤ ایک تاریخ اور آپ کو سناتا ہوں, مگر ذرا جھوم کے محبت سے بولو سبحان اللہ. ایسے نہیں یار, حسینی رنگ میں بولو, حسینی رنگ میں, حسینی رنگ میں ہاتھوں کو اٹھا کے فضاؤں میں لہرا کے بولو یا حسین, اور جی لگا کے بلند آواز سے بولو یا حسین. ایک مرتبہ اور ذرا محبت سے بولو یا حسین. آؤ ذرا تاریخ سنو کربلا کی, او لوگوں سنو تاریخ کربلا کی. ایک دیوانہ تھا دیوانہ, ایک ضعیفہ عورت تھی ضعیفہ عورت, بوڑھی ہے, اس کے چہرے پہ جھریوں کے آثار نظر آ رہے ہیں, کمر خمیدہ ہے, ہاتھوں میں لاٹھی ہے. مگر جب اس ضعیفہ ماں کے کانوں کے سماعتوں تک ایک بات, جب یہ بات پہنچی ہے نا کہ کربلا کے میدان میں یزیدیوں نے حسین کو اور حسین کے چاہنے والوں کو چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے, ایک ایک کر کے حسین کے دیوانے, حسین کے چاہنے والے حسین کی عظمت پر قربان ہوتے جا رہے ہیں. تو جانتے ہو ایک ضعیفہ ماں کے کانوں تک جب یہ آواز پہنچی ہے نا, تو ضعیفہ ماں کا ایک بیٹا تھا, بیٹا ایک ہی لال تھا اس کی زندگی کا, مگر قربان جاؤ اس ماں پر. اس ماں نے اپنے بچے کو بلایا ہے اور بلانے کے بعد کہتی ہے وہ ضعیفہ ماں, اے میرے بیٹے, اے میرے لال, وہ میرے قوم کے مسلمانوں سنو تاریخ توجہ کے ساتھ سننا, کیسی ماں ہے یہ کربلا کے میدان میں. اللہ اکبر, تاریخ بتاتی ہے اس ماں نے اپنے بچے کو بلایا ہے, اپنی زندگی کا بھی, اپنی زندگی کے بارے میں بھی نہیں سوچا ہے, اپنے بڑھاپے کے بارے میں بھی نہیں سوچا ہے. اس ماں نے اتنا بھی نہیں سوچا میں جو ہے میرا بیٹا شہید ہو جائے گا, میرا بیٹا مر جائے گا, مجھے ایک گلاس پانی کون لا کر کے دے گا, میرے لیے بستر کون لگائے گا, میرے لیے بازار سے سامان کون خرید کر کے لے کر کے آئے گا. اس ماں نے اتنا بھی نہیں سوچا ہے, بلایا اپنے بچے کو. بلانے کے بعد کہتی ہے اے میرے بیٹے, اے میرے لال, میں نے سنا ہے کربلا کے میدان میں یزیدیوں نے حسین کے گھر والوں کو گھیر رکھا ہے.
है। हुसैन के चाहने वाले एक एक करके आका हुसैन की असमत पर कुर्बान हो रहे हैं। ओ मेरे बेटे, इस माँ की एक तमन्ना है, तमन्ना, इस माँ की एक चाहत है, चाहत, इस माँ का एक तमन्ना है। ये माँ ये चाहती है ना कि ओ मेरे बेटे तू भी जा मैदान करबला में जा, हुसैन की अजमत पर अपनी जान को कुर्बान कर दे। सुभान अल्लाह। एक माँ है करबला के मैदान में कुर्बत जवार की रहने वाली है ये माँ। वो मेरे कौम के मुसलमानों, तारीख बताता हूँ आपको, सुनो। करबला का वाकया सुनने के लिए आप यहाँ पे तशरीफ लाए हो। मेरी माँ और बहनें भी मेरी निगाहों के सामने बैठी हुई हैं। आओ जरा देखो कैसी माँ है ये, कैसी माँ है ये। आजकल की कोई माँ होती, आप मुझे बताइएगा, क्या है कोई ऐसी माँ जो अपने बच्चों को ऐसी बात की तलकीन किया करती हो? क्या है कोई ऐसी माँ जो अपने बच्चे को ये कहा करती हो, बेटा कभी भी झूठ मत बोलना, ए बेटा सब्र करना, ए बेटा किसी को गाली मत देना, ए बेटा किसी को नाजायज सताना मत, ए बेटा किसी को जो है किसी के ऊपर जुल्म मत करना, जुल्म मत करना। है कोई माँ जो इस मजमे में बैठी हो और अपने बच्चों की इस बात की तलकीन किया करती हो? ओ यार मेरे कौम के लोगों, आजकल की माँ ऐसी है, आजकल की माँ का हाल ये हो गया है। ये मेरी माएँ खुद बेहया हुआ करती है, ये मेरी माएँ खुद लोगों को गालियाँ दिया करती हैं, ये मेरी माएँ खुद बड़ी बड़ी मोबाइलें चलाया करती हैं, इनके हाथों में बड़ी बड़ी मोबाइलें हुआ करती हैं। ये अपने बच्चों को क्या इस बात की तलकीन करेंगी कि बेटा किसी को गाली मत देना, बेटा किसी को नाजायज सताना मत, ए बेटा किसी को बुरा भला मत कहना, ए बेटा किसी को सताना मत, किसी के ऊपर जुल्म मत करना। कोई माँ अपने बच्चे को ये तलकीन करती हुई नजर नहीं आती है, इसलिए कि आज माएँ खुद बिगड़ी हुई हैं। मैं कहता हूँ अभी हाल ही में एक नौजवान के बारे में मैंने सुना, अल्लाह अकबर, कैसा नौजवान था वो, उस पर तो तौबा लाजिम आता है, उस पर तो तौबा लाजिम आता है, उसे तो लोगों के सामने तौबा करना चाहिए, तौबा, इसलिए कि उसने शराब के नशे में किसी और को नहीं, मौला हुसैन के दीवानों को ये जुमला कहा था, मौला हुसैन को दीवानों को ये गाली दिया था और ये कहते हुए कहा था ये लोग ऐसे हैं, ये लोग वैसे हैं, गाली देते हुए कहा था। मैं कहता हूँ कैसा है वो बाप जो अपने बच्चों को समझाता नहीं है? उस बाप को तरस आना चाहिए, उस बाप को तरस आनी चाहिए। उस माँ ने कैसा बेटा जन्म दिया है, उस माँ ने कैसा बच्चा जन्म दिया है, अपने बच्चों को समझाना चाहिए, अपने बच्चों को डांटना चाहिए। और यार मेरे कौम के लोगों, उसने जो मौला हुसैन के दीवानों को गाली दिया है ना, तारीख बताती है उसने सिर्फ और सिर्फ जो है शरीयत बताती है, मसला बताता है, उलमा बताते हैं, मुफ्तियान इस्लाम बताते हैं। सुनो क्या बताते हैं जानते हो? ये मुफ्तियान कराम का ये फतवा है, जो महफिलें कायम की जाती हैं, जो सामाईन बैठ कर के सामने सुनती है ना, वो किसी और की सुन्नत अदा नहीं करती, रसूल पाक की सुन्नत अदा किया करती है। गलत कहूँ तो आप मेरे कॉलर को पकड़ करके कह सकते हो, मेरे आका सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत अदा कर रही है ये उम्मा। अब मुझे बताओ, जिसने इसे गाली दिया उसने सरकार को गाली दिया कि नहीं गाली दिया? गाली दिया कि नहीं गाली दिया? अगर किसी को ये बात लगे तो बराए करम मैं माफ़ी चाहता हूँ, मगर मेरी ये जिम्मेदारी है। क्यों? इसलिए कि वो मेरा भी अपना भाई है, इसलिए कि वो मेरे भी अपने घर के लोग हैं, इसलिए मैं नहीं चाहता मेरे हाथ का कोई टुकड़ा जहन्नम में जाए, मैं नहीं चाहता मेरे हाथ का कोई टुकड़ा गुनाह पाए, कोई टुकड़ा जहन्नम में जाए। इसलिए मुझे तकलीफ है, मुझे दर्द है कौम के लोगों की, इसकी वजह से मैंने ये बातें कह दी हैं। मैं अर्ज़ ये कर रहा था, है कोई माँ ऐसी जो अपने बच्चों को इन बातों की तलकीन किया करती हो? नहीं करती है आज की माँ, नहीं करता है आज का बाप अपने बच्चों के इसी बातों की तलकीन। मगर आओ जरा देखो करबला की तारीख क्या है। एक माँ ऐसी है, माँ जिसने अपने बच्चे को मैदान करबला में जाने के लिए राजी किया था, मैदान करबला में जाने के लिए तैयार किया था। आज हम और आप अपने बच्चों को, 18 साल के बच्चे को उसी के शादी के मौके पर खुराफात कामों से रोक नहीं पाते हैं, खुराफात काम करने से उस बच्चे को रोक नहीं पाते हैं। मगर एक माँ ऐसी थी, कैसी माँ है वो, जो अपने बच्चे को मैदान करबला में जाने के लिए अपनी जान को कुर्बान करने के लिए राजी कर रही है,
अपनी जान को कुर्बान करने के लिए राजी कर रही है। अल्लाह अकबर। और कैसा बेटा था वो, जानते हो? उस बेटे ने भी इनकार नहीं किया था। सुभान अल्लाह। कैसी माई का लाल था वो कि जब उसने सुना था ना तो उसने भी इनकार नहीं किया था। हालांकि जानते हो, उस बेटे की शादी भी हुई थी, उस बेटे की एक औरत भी थी, उस नौजवान की एक शादी भी हुई थी, उस नौजवान की एक बेबी भी थी। उसकी शादी हुए तकरीबन 17 दिन हुए थे, 17 दिन। मगर जानते हो कैसा नौजवान था वो। उसकी माँ ने जब उसे बुलाया और बुलाने के बाद कहा, बेटा मैं चाहती हूँ, मेरी तमन्ना है जो मैदान करबला में जाए, हुसैन की अजमत पर अपनी जान को कुर्बान कर दे। तो तारीख बताती है उस ज़ईफ़ा औरत का वो बेटा जो था, बेटा ना, कसम खुदा की तारीख बताती है, उस बच्चे ने जब इतना सुना है ना, तड़प करके कहता है, ए मेरी माँ, अम्मा जो तूने मुझे पैदा किया है ना, जो तूने मुझे जिंदगी दी है ना, ये तेरा एहसान है मुझ पर, एहसान है। और अगर तेरी चाहत पर ये तेरा बेटा करबला की मैदान में जा करके अपनी जान को कुर्बान कर दे, फिर भी अपनी माँ के हक से अदा नहीं हो पाएगा। इसलिए मेरी माँ, ये तेरा बेटा तेरी तमन्ना को पूरी करेगा। ये तेरा बेटा जाएगा मैदान करबला में, यजीदियों से लड़ेगा और यजीदियों से लड़ते हुए अपनी जान को कुर्बान कर देगा। ए मेरी माँ, तेरा बेटा जाएगा मैदान करबला में, जाएगा तेरा बेटा मैदान करबला में। अल्लाह अकबर। मगर उस बेटे ने क्या कहा था जानते हो? उसका नाम क्या है? हजरत अब्दुल्ला वहाब बिन कल्बी है, वहाब बिन कल्बी। उस बेटे ने कहा था, माँ मेरी बीवी है, बीवी 17 दिन हुए हैं शादी हुए हमारी। ए माँ तूने तो कहा, मगर मेरी बीवी का भी हक बनता है ना मुझ पर, मैं अपनी बीवी से इजाज़त ले लूँ, ज़रा अपनी बीवी से भी 2 बातें कर लूँ। सुभान अल्लाह। बोलो यार जी लगा के सुभान अल्लाह। माँ ने कहा, बेटा बीवी से मशवरा लेना चाहता है, जा, ये तेरी माँ तुझे नहीं रोकेगी। अल्लाह अकबर। हज़रत वहाब बिन अब्दुल्ला कल्बी आते हैं बीवी के पास, और आने के बाद बीवी से कहते हैं, ओ मेरी बीवी, ओ मेरी शरीके हयात, ए मेरी ज़ौजे मोहतरमा, मैं जानता हूँ कि अभी कुल मिला के हमारी शादी के 17 दिन हुए हैं, 17 दिन हुए हैं हमारी शादी के। मैं जानता हूँ कि तूने मेरी मोहब्बत की वजह से अपने माँ को छोड़ा है, मेरी मोहब्बत की वजह से तूने अपने बाप को छोड़ा है, मेरी मोहब्बत की वजह से तूने अपनी बहनों को छोड़ दिया है। मैं जानता हूं कि तूने मेरी मोहब्बत की खातिर अपने घर को, अपने भाइयों को, अपने सारे अइज़ा व अक़रबा को, रिश्तेदारों को छोड़ करके मेरे साथ जिंदगी गुजारने के लिए आई है। मैं सब जानता हूं। अरे मेरी शरीके हयात, कोई भी शौहर, कोई भी मर्द अपनी औरत से ये नहीं कहेगा, अपनी औरत से जुदा होने के बारे में नहीं कहेगा, जबकि उसकी शादी कुल मिला के अभी 17 दिन हुए हों। अल्लाह अकबर। मगर ए मेरी बीवी सुन, मेरी माँ की तमन्ना है, तमन्ना, सुभान अल्लाह, मेरी माँ की चाहत है, चाहत। मेरी माँ ने कहा है, बेटा मैदान करबला में नबी के घर वालों पे जुल्म किया जा रहा है। ए बेटा, मैं चाहती हूँ कि मैं चाहती हूँ कि मेरा बेटा भी मैदान करबला में जाए और हुसैन की अजमत पर अपनी जान को कुर्बान कर दे। इसलिए ए मेरी बीवी, ए मेरी शरीके हयात, बता तेरी क्या राय है, तू क्या कहती है? आज की कोई बीवी होती तो कहती, फलानमा के अब्बा मत जा, कट जाएगा, मर जाएगा, मर जाएगा, अभी हमारे बच्चे भी नहीं हुए हैं, ये तेरी बीवी है जो ना कड़ियल जवानी में बेवा हो जाएगी, बेवा मत जा, मत जा। मगर कुर्बान जाओ उस बीवी पर, रोका नहीं है अपने शौहर को। मगर क्या कहते हुए कहा जानते हो? क्या कहते हुए उस बीवी ने इजाजत दिया था? उनकी बीवी ने कहा था, ए मेरे शौहरे नामदार, ए मेरे सरताज, अमा सुनो तो सही, आप मैदान करबला में जाने की इजाजत चाहते हो, मैदान करबला में जाने की बात करते हो तो सुनो, आपकी ये बीवी आपको जाने की इजाजत देती है। आपकी ये बीवी आपको नहीं रोकेगी, इसलिए कि कल बरोज़े क़यामत जहां आप
आपकी माँ को एक शहीद की माँ कह करके बुलाया जाएगा कल बरोज़े क़यामत, जहाँ आपको एक शहीद कह करके पुकारा जाएगा। ए मेरे सरताज, वही मैदान महशर में, वही बरोज़े क़यामत आपकी इस बीवी को भी एक शहीद की बीवी कह करके पुकारा जाएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिक्रे शुहदाए करबला, जिक्रे शुहदाए करबला, नारे रिसालत। एक शहीद की बीवी कह करके पुकारा जाएगा। ए मेरे सरताज, आपकी बीवी इसी में खुश है। सुभान अल्लाह, आपकी बीवी इसी में खुश है कि कल बरोज़े क़यामत जहाँ आपकी माँ को एक शहीद की माँ कह करके पुकारा जाएगा, आपको एक शहीद कह करके पुकारा जाएगा, वहीं मुझे भरे महशर में लोगों के सामने एक शहीद की बीवी कह करके पुकारा जाएगा। आपकी बीवी इसी में खुश है, इसके लिए यही बहुत है। ए मेरे सरताज, जाओ आप मैदान करबला में, कोई नहीं रोकेगा आपको मैदान करबला में जाने से। इतना सुनना था, इतना सुनना था, वो इतना सुनना था। तकरीबन वो 22 साल का नौजवान उठा है, हाथ में तलवार लिया है, ने तलवार लिया है, सर पे जो है सेहरा बांधा है, माँ के हाथों का बोसा दिया है, घोड़े पे सवार हुआ है और सवार होने के बाद मैदान करबला में पहुंचा। आका हुसैन से इजाजत लिया, कदमों का बोसा दिया, हाथों को चूमा और हाथों को सर पे रखवाया और रखवाने के बाद पहुंचा मैदान करबला में। अल्लाह अकबर, तारीख बताती है पहुंचते हैं मैदान करबला में। जब मैदान करबला में आका हुसैन का यह दीवाना हज़रत वहाब बिन अब्दुल्लाह कल्बी पहुंचे हैं ना, यजीदियों को ललकारना शुरू किया। ओ यजीदियों, है किसी के अंदर तो आए मुझसे मुकाबला करे। हल मिन मुबारिसिन, है कोई बहादुर तो आ कर मुकाबला वहाब बिन अब्दुल्लाह कल्बी से। तारीख बताती है एक यजीदी आगे बढ़ा है, एक यजीदी आगे बढ़ा, हजरत सैयदना वहाब बिन अब्दुल्लाह कल्बी पर हमला करता है। वहाब बिन अब्दुल्लाह कल्बी ने उसके हमले को रोका, पलट करके वार किया, एक ही बार में उसे जहन्नम रसीद कर दिया है। उसके बाद भी वहाब बिन अब्दुल्लाह कल्बी ने लड़ना बंद नहीं किया है। कसम खुदा की तारीख बताती है मैदान करबला की, आपने जिस तरफ भी नजरें उठा करके देखी थी ना, यजीदियों के सारे सिपाही भागते हुए नजर आ रहे थे। सुभान अल्लाह, कोई आगे नहीं आने के लिए हिम्मत कर रहा था। हज़रत वहाब बिन अब्दुल्लाह कल्बी ने जब इतना देखा था, आपने अपने घोड़े को एड़ लगाया, घुस गए यजीदियों की लश्कर में, काटने लगे यजीदियों को गाजर मूली की तरह काटने लगा वहाब बिन अब्दुल्लाह कल्बी यजीदियों के सरों को। तारीख बताती है लड़ता गया अब्दुल्लाह वहाब बिन कल्बी, लड़ता गया, यजीदियों के सरों को काटता गया, जख्मों से चूर होता जब ना जमीन पे गिरा है, आवाज देता है अदरिक या हुसैन, अपने चाहने वाले की खबर लीजिए। मौला हुसैन दौड़ते हुए आते, वहाब बिन अब्दुल्लाह कल्बी के जिस्म को, लाशे को अपने हाथों में उठाया, खेमे के करीब लेकर के आते, जैसे ही ज़मीन पर रखा, रूह निकल के परवास कर गई, कब से उनसिरी से निकल गई। अल्लाह अकबर, शहीद हो गए हज़रत वहाब बिन अब्दुल्लाह कल्बी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। दुरूद पाक पढ़ें आप, तो फिर से सुनाता हूँ आगे। चटका दो भैया, मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह, और जी लगा के बोलो सुभान अल्लाह। इनके बाद किसका नंबर आया था? हज़रत वहाब बिन अब्दुल्लाह कल्बी भी शहीद हो गए। अभी तक तो जानते हो, अभी तक सिलसिला कैसा चल रहा था? मौला हुसैन के दीवानों का सिलसिला चल रहा था, जानिसारों का सिलसिला चल रहा था। चाहने वाले एक एक करके आका हुसैन की अजमत पर कुर्बान होते जा रहे थे। यजीदी सारे क्या सोच रहे थे? क्या सोच रहे थे कि अब तक तो उनके चाहने वाले, मानने वाले कुर्बान हो रहे हैं, और जब हुसैन के घर वाले कुर्बान होंगे तो हुसैन अपने इरादे को छोड़ देंगे। यजीदी ये सोच रहे थे। इसी बात की खबर, यही ताना, यही जुमला आका हुसैन के खेमे में जब पहुंचती है ना, सैयदना मौला हसन के बेटे इमाम कासिम के समातों तक पहुंची है ना,
کھڑے ہو گئے امام قاسم، سبحان اللہ۔ اب دیکھو قربانی مولا حسین کے گھر والوں کی، کھڑے ہو گئے سیدنا امام قاسم، کھڑے ہو گئے۔ اب کھڑے ہونے کے بعد فرماتے میرے چچا، یزیدیوں کے یہ تانے مجھ سے سن کر کے برداشت نہیں ہو رہے ہیں، چچا اجازت دو نا مجھے، ابھی جا کر کے یزیدیوں کی آفات دکھاتا ہوں۔ ایک چچا یہ سوچ رہے ہیں کہ اب تک تو حسین کے چاہنے والوں کو کاٹا جا رہا ہے، اس لیے حسین اپنے تمنا اپنے ارادے کو نہیں بدل رہے ہیں۔ جب ان کے گھر والوں کو کاٹا جائے گا نا، ان کے گھر والوں کو جب مارا جائے گا نا، تو حسین اپنے ارادے کو بدل دے گا۔ اے میرے چچا ذرا مجھے اجازت تو دو، ان کی اوقات دکھا دیتا ہے یہ مولا حسن کا بیٹا، اجازت تو دو۔ اجازت مانگنے لگے سیدنا امام قاسم، علی کے پوتے نے اجازت مانگا ہے۔ میرے آقا سرکار سیدنا امام حسین نے کہا میرے بیٹے قاسم، یہ تمہارا چچا حسین تمہیں کیسے اجازت دے سکتا ہے میدان کربلا میں جانے کے لیے؟ تم تو میرے بڑے بھائی حسن کی امانت ہو، امانت۔ یہ جانتے ہو کہ تمہارا چچا کسی کی امانت میں خیانت نہیں کرتا، اس کے باوجود بھی یہ تمہارا چچا تمہیں میدان کربلا میں جانے کی اجازت کیسے دے سکتا ہے؟ اے میرے بیٹے قاسم، میں تجھے میدان کربلا میں جانے کی اجازت نہیں دوں گا۔ تاریخ بتاتی ہے مایوس ہو جاتے ہیں حضرت سیدنا امام قاسم، مایوسی کی حالت میں واپس لوٹے، خیمے میں گئے، اپنے زانوؤں کو زمین پر ٹچ کیا، بیٹھ گئے زانو کے بل زمین پر، اور اپنے چہرے کو آسمان کی طرف اٹھایا اور ہاتھوں کو یوں بلند کرتے ہیں، اور بلند کرنے کے بعد کہتے بابا، چچا نے اجازت نہیں دیا ہے بابا، یہ آپ کا بیٹا حسن میدان کربلا میں جانے کی اجازت مانگ رہا تھا، مگر اے بابا چچا اجازت نہیں دے رہے ہیں، بابا کچھ کرو نا، اے میرے مولا پروردگار کوئی سبب تو بنا دے، کوئی سبب تو پیدا کر دے۔ اللہ اکبر۔ حضرت سیدنا امام قاسم اس طرح کا عریضہ پیش کر رہے تھے، اس طرح کہہ رہے تھے، اتنے میں آپ کے دل میں ایک بات پیدا ہوتی ہے، سبحان اللہ، ایک بات یاد آتی ہے سیدنا امام قاسم کو۔ کیا؟ پہلے تو یہیں رک کے ایک بات کہتا ہوں، یہیں رک کے ایک بات کہتا ہوں، یار میرے قوم کے مسلمانوں، آپ بھی دیوانے ہو مولا حسین کا، آپ بھی مولا حسین کی محبت کا دم بھرتے ہو، کہتے ہو ہم بھی مولا حسین کے چاہنے والے ماننے والے، مگر ایک وہ بھی مولا حسین کا بیٹا تھا، بیٹا کیسا دیوانہ تھا وہ یار۔ 18 سال کے بہت سارے نوجوان میری نگاہوں کے سامنے بیٹھے ہیں، مگر یہی نوجوان جب یوم عاشورہ کا دن آتا ہے، جس دن نبی کے گھر والوں کو، نبی کے نواسوں کو شہید کیا گیا تھا، تو یہی نوجوان خرافات کاموں کو انجام دیتے ہوئے نظر آتا ہے اور کہتا ہوں حسین کے دیوانے ہیں۔ اور نوجوانوں دیکھو، ایک نوجوان وہ بھی تھا سیدنا امام قاسم، سیدنا امام قاسم جو میدان کربلا میں جانے کے لیے اس قدر بے قرار تھے کہ جب اجازت نہیں ملی تو دعا کرنے لگے اور اپنے بابا کو یاد کرنے لگے، بابا اجازت نہیں مل رہی ہے مجھے کربلا کے میدان میں جانے کی، بابا کچھ کرو نا، اے مولا کوئی سبب بنا دے، اے پروردگار کوئی وسیلہ بنا دے۔ کہنا ہی تھا، ایک بات یاد آتی ہے سیدنا امام قاسم کو، وہ بات کیا تھی؟ تو بات یہ تھی جب حضرت سیدنا امام حسن باحیات تھے، اپنی زندگی میں جب آپ زندہ تھے، وقت وصال سے پہلے ہی آپ نے اپنے بیٹے سیدنا امام قاسم کو ایک تعویذ دیا تھا، ایک تعویذ، اس تعویذ میں کچھ لکھا تھا اور لکھنے کے بعد کہا تھا بیٹا قاسم اس تعویذ کو اپنے بازو میں پہنے رہنا، اور جب کسی بہت بڑی مصیبت سے مبتلا ہونا نا تو اسی تعویذ کو کھول کر کے دیکھ لینا، تیری ساری مصیبت دور ہو جائے گی، سبحان اللہ، تیری ساری پریشانی دور ہو جائے گی۔ سیدنا امام قاسم کے دل میں یہ خیال آتا، یہ بات یاد آتی ہے
इमाम कासिम को जब ये बात याद आई है ना, फरमाते हैं इससे बड़ी मुसीबत नबी के नवासों पे और क्या आ सकती है, इससे बड़ी परेशानी नबी के घर वालों पे और क्या आ सकती है कि जबकि नबी के घर वालों पर पानी भी बंद कर दिया गया है, चारों तरफ से दुश्मनों के लड़ने में हम फंसे हुए हैं, चारों तरफ से यजीदी हमें घेरे हुए हैं और एक एक करके मेरे चचा हुसैन के चाहने वालों को कुर्बान करते हुए चले जा रहे हैं। इससे बड़ी मुसीबत नबी के घर वालों पर और क्या आएगी। आपने सोचा यही मौका है ताबीज़ खोल करके देखने का, यही मौका है ताबीज़ खोल करके देखना था। बाजू को आपने जो है अपने बाजू से अपने कुर्ते की आस्तीन को, अपने कुर्ते की बाई को ऊपर किया है और ऊपर करने के बाद अपने बाजू से ताबीज़ को खोला और निकाला है ताबीज़ को, और ताबीज़ को निकालने के बाद खोला जब उस ताबीज़ को, तारीख बताती है सैयदना इमाम कासिम ने जब उस तारीख को पढ़ा है ना, उस ताबीज़ को पढ़ा है ना, कसम खुदा की सैयदना इमाम कासिम के चेहरे पे खुशी के आसार नजर आने लग जाते हैं। जानते मेरे कौम के मुसलमान हो, उस ताबीज़ में लिखा क्या हुआ था, उस ताबीज़ में ये लिखा था, ए मेरे बेटे कासिम याद रखना, अमर जब मेरा भाई हुसैन दुश्मनों के नरगे में फंसा होगा, जब मेरे भाई हुसैन को यजीदियों ने चारों तरफ से घेर रखा होगा, ए मेरे बेटे कासिम उस वक्त तुम मुंह मत मोड़ना, मुंह मत देखना, मेरे भाई हुसैन के कदमों पर जा करके अपनी जान को निछावर कर देना, कुर्बान हो जाना, कुर्बान। इतना देखना था, पढ़ना ही था। सैयदना इमाम कासिम खुश हो जाता। तड़प तो देखो यार शहीद होने की, शहादत होने का एक हौसला, तड़प तो देखो कैसा तड़प था उनके अंदर। अल्लाह उनमें खुश हो गए। ताबीज़ को लिया, चचा की बारगाह में आते और आने के बाद कहते, जैसे ही चचा की बारगाह में आए, मौला हुसैन ने जब देखा ना, फरमाते हैं हे मेरे बेटे कासिम, फिर चला फिर आ गया तू। हाँ चचा, ये आपका भतीजा फिर आ गया है, ये आपका भतीजा फिर से आया है, मगर आज जो आपका भतीजा आया है ना, ऐसी चीज लेकर के आया है जिसे आप भी देखोगे ना, तो देखने के बाद ऐसा हो ही नहीं सकता है कि आप मुझे मैदान करबला में जाने की इजाजत ना दो। अल्लाह अकबर। इतना जब हज़रत सैयदना इमाम कासिम ने कहा है ना, तारीख बताती है, मेरे आका हुसैन ने कहा, ए मेरे भतीजे कासिम, मेरे बेटे कासिम, तेरे पास है क्या चीज़, कौन सी ऐसी चीज़ है, जरा दिखा तो सही। सैयदना इमाम कासिम ने वो ताबीज़ दिया है। मेरे आका हुसैन ने ताबीज़ को खोला, पढ़ना शुरू किया और जैसे ही पढ़ना शुरू करते ना, आँखों से आंसू के सैलाब जारी हो जाते हैं। सैयदना इमाम हुसैन रोने लग जाते हैं और रो रो करके कहते, मेरे भाई हसन, आज आपने मैदान करबला में भी मेरा ख्याल आपने नहीं छोड़ा। अल्लाह, मैदान करबला में भी अपने भाई की मदद करने से आप पीछे नहीं हटे हो। आज आपने अपने भाई को मैदान करबला में भी आप अपने भाई का ख्याल रख रहे हो। अल्लाह अकबर। रोते हैं मेरे आका सरकार सैयदना इमाम हुसैन, और रोने के बाद रोते हुए अपने भतीजे को अपने सीने से लगाते हैं और लगाने के बाद फरमाते हैं, मेरे बेटे, मेरे कासिम, मेरे भतीजे कासिम, जा, ये तेरा चचा तुझे मैदान करबला में जाने की इजाजत देता है। सुभान अल्लाह। इजाजत मिलना था। मौला हसन का बेटा, अली शेर खुदा का पोता, मेरे आका हुसैन का वो भतीजा, सर पे अमामा बांधता है अपने बाबा हसन का, हाथों में तलवार लिया, पहुंचा मैदान करबला में, और मैदान करबला में पहुंचने के बाद ललकार करके कहा है, यजीदियों, अब तक तो तुम्हारा मुकाबला हुसैन के चाहने वालों से था, अब तक तो तुम्हारा मुकाबला हुसैन के मानने वालों से था, मगर अब तुम्हारा मुकाबला हुसैन के घर वालों से है, अब तुम्हारा मुकाबला हुसैन के भतीजे से है, भतीजे से। किसी के अंदर तो आ, हुसैन के इस भतीजे से मुकाबला करके दे। हल मिन मुबारिसिन, अल्लाह अकबर। तारीख बताती है, मेरे आका सैयदना इमाम हसन का बेटा मैदान करबला में ललकारना
شروع کیا ہے. جب آپ نے للکارا ہے نا, کسی یزیدی کے اندر ہمت نہیں تھا جو آگے بڑھ کر کے مقابلہ کر لے. تاریخ بتاتی ہے جب کسی یزیدی کوئی یزیدی آگے نہیں بڑھا ہے تو جانتے ہو عمر بن سعد نے کس کی طرف اشارہ کیا؟ اس نے ارزق نامی پہلوان کی طرف اشارہ کیا ہے. ارزق نامی پہلوان کیسا پہلوان تھا یہ؟ اپنے وقت کا بہت بڑا پہلوان تھا یہ, مانا جانا پہلوان تھا یہ. یزید کی طرف سے تقریباً اس کے 1 مہینے کا ماہانہ جو مقرر تھا نا 1000 تھا, 1000 دینار تھا اس کا. 1 مہینے کا ماہانہ اس کا جو مقرر تھا 1000 دینار پایا کرتا تھا یزید کی طرف سے. اس کی طرف اشارہ کیا عمر بن سعد نے, اور جب اس کی طرف اشارہ کیا نا جھٹلا کر کے اس نے کہا او عمر بن سعد تیرا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا, پگلا تو نہیں گیا, جانتا نہیں کیا مجھے, میرا نام ارزق ہے. 1000 سپاہیوں پر یہ ارزق اکیلا تنہا بھاری ہوا کرتا ہے. کیا تو نہیں جانتا مجھے؟ وقت کا رستم زمانہ ہوں میں, وقت کا رستم زمانہ. چھوٹے سے بچے کے مقابلے میں مجھے بھیج رہا, شرم آنی چاہیے تجھے. عمر بن سعد جب اتنا سنتا ہے اس نے کہا بے وقوف, وقت کا اپنے پہلوان تو ہے مگر تو بھول کر رہا ہے, غلط فہمی میں ہے تو یاد رکھنا. وہ علی شیر خدا کا پوتا ہے, پوتا حسن کا بیٹا, حسن کا بیٹا, نبی کے گھر کا, علی کے گھر کا بچہ جہاں کہیں بھی ہوتا ہے نا شیر ہی ہوا کرتا ہے. شیر, سبحان اللہ, شیر کی طرح دھارتا ہوا نظر آتا ہے, اس لیے اسے بچہ سمجھنے کی بھول مت کرنا. ارزق نامی پہلوان نے کہا جو بھی ہو مگر میں نہیں جاؤں گا اس کے مقابلے میں, اپنے بچے کو بھیجتا ہوں. اس نے اپنے بچے کی طرف, بڑے بیٹی کی طرف اشارہ کیا اور کہا جا, ایک ہی چٹکی میں, ایک ہی لمحے میں, ایک ہی سیکنڈ میں ابھی میرا بچہ جائے گا اور اسے چٹکی میں مسل کر کے رکھ دے گا. اشارہ کیا اپنے بڑے بچے کی طرف. اس کا بڑا بچہ ہاتھیوں کی سونڈ کی طرح جو ہے اپنے سر کو جھماتا ہوا ہلاتا ہوا مجمع سے باہر نکلا ہے, اور باہر آنے کے بعد مولا سیدنا امام قاسم کے سامنے آتا ہے. سیدنا امام قاسم نے جیسے ہی ارزق کے بیٹے کو دیکھا ہے نا, آپ فرماتے ہیں او ارزق کے بیٹے, کیا تجھے تیرے بچے پر, تیرے باپ کو تجھ پر رحم نہیں آیا؟ تو جو تجھے بھیج دیا ہے مرنے کے لیے, میری تلوار کا مزہ چکنے کے لیے بھیج دیا ہے, تیرے باپ کو تجھ پر رحم بھی نہیں آیا ہے. اتنا سننا تھا. ارزق کا بیٹا جلال میں آ جاتا ہے, نکالا میان سے تلوار, علی کے پوتے کی طرف بڑھا ہے, حسین کے بھتیجے کی طرف بڑھا ہے اور وار کیا ہے, ایسا وار کیا ہے. تاریخ بتاتی ہے نبی کے اس گھر مولا حسین کے بھتیجے نے, مولا حسن کے بیٹے امام قاسم نے ارزق کے بیٹے کے پہلوان, ارزق کے بیٹے کے وار کو روکا, اور روکنے کے بعد ایسا وار کیا ہے آپ نے. اب یہ مثال آپ سنیں, ایسا وار کیا ہے نا, ایک ہی بار میں اس کی تلوار 2 ٹکڑا ہو جاتا ہے. سبحان اللہ, ایسا وار کیا کہ تلوار بھی 2 ٹکڑا ہوا, اور اس کی گردن پہ لگا نا, اس کا گردن جدا ہو کر کے زمین پر نیچے گر جاتا ہے. ایک ہی بار میں ڈھیر ہو جاتا ہے. اس کا دوسرا بیٹا آتا ہے, اسے بھی آپ نے فنار کر دیا. تیسرا بیٹا آیا, اسے بھی آپ نے فنار کر دیا. چوتھا بیٹا بھی آیا, اسے بھی آپ نے فنار کر دیا. اور جب آپ نے جو ہے ارزق کے چوتھے بیٹے کو مارا ہے نا, ارزق وہیں سے بیٹھا بیٹھا دور سے دیکھ رہا تھا اپنے بیٹوں کی قربانی. جب اس نے اپنے چوتھے بیٹی کی قربانی کو دیکھا ہے نا, جلال میں آ جاتا ہے, اور مارے جلال میں جانتے ہو اپنے ہوش و حواس کو بھی کھو بیٹھا, گھوڑے پہ سوار ہوا اور اپنے گھوڑے کی پیٹی کو بھی مضبوط نہیں کیا, باندھا نہیں, سوار ہوا گھوڑے پر, چل پڑا میدان کربلا کی طرف. آتا ہے سیدنا امام قاسم کے سامنے, اور آنے کے بعد للکارتے ہوئے کہا ہے او بچے, تو نے میرے 4 بچوں کو مار دیا ہے, یہ بیٹا یہ ان کا باپ جو تم سے بدلا لے گا. میرا نام ارزق ہے, ارزق. اللہ اکبر. اتنا سننا تھا. علی کے پوتے نے, مولا حسن کے بیٹے نے, امام حسین کے بھتیجے نے تلوار کو میان سے نکالا. میان سے تلوار کو نکالنا ہی تھا. ارزق کی نظر مولا حسن, مولا قاسم کے بیٹے کی, قاسم کی تلوار پر پڑتی ہے, پڑنا ہی تھا.
रुक गया। अरज़क नामी पहलवान अपने कदम को रोक देता है और रोकने के बाद जानते हो तारीख बताती है इसने कदम को रोका और रोकने के बाद कहता है, ओ इमाम कासिम, ओ 22 साल 23 साल के बेटे, ओ मौला इमाम हसन के बेटे, सुन ले, तेरे हाथ में ये तलवार कहाँ से आ गई है? अमर ये तलवार तो मेरे बेटे की है, मेरे बेटे की, ये तलवार तेरे पास कहाँ से आ गई है? तो जानते हो मौला इमाम हसन के बेटे कासिम ने जवाब दिया था, आपने फरमाया था, और जखना भी पहलवान सुन ले, ये तलवार जो है ना ये तेरे बेटे की तलवार है, तेरा बेटा मरने से पहले मुझे ये तोहफे में दे करके गया है। और देखना ये इमाम कासिम जो है ना, मौला हसन का बेटा जो है ना, इमाम हुसैन का जो भतीजा है ना, इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसी तेरे बेटे के तलवार से तेरी गर्दन को जुदा करेगा। अरज़क को जलाल है जाता है, आया जलाल में म्यान से तलवार निकाला, बढ़ना ही चाहा। इतने में जरा देखो तो दिमाग तो जरा देखो इमाम कासिम की। आपने फरमाया, ओ सतनामी पहलवान अपने आप को वक्त का तो पहलवान कहता, बड़ा बहादुर बनता है अपने वक्त का, मगर मैं तो जानता हूँ कि तो बड़ा अनाड़ी मालूम होता है, इसलिए कि मुझे अपने घोड़े की पेटी को भी मजबूत करना नहीं आता। अम्मा जरा देख तो सही, तेरे घोड़े की जो पेटी है ना, पेटी जो जीन है ना, जीन वो ढीली है, ढीली है। अल्लाह अकबर, तारीख बताती है सैयदना इमाम कासिम ने अरज़क नामी पहलवान के तवज्जो को फेरा है और अरज़क नामी पहलवान अपने घोड़े के नीचे की तरफ जो है अपने चेहरे को झुकाया, अपनी पेटी की तरफ चेहरा झुकाया है, झुकाना ही था। इधर मौला अली के पोता इमाम हसन का बेटा मौला हुसैन का भतीजा अपने तलवार को लहराया है और लहराने के बाद ऐसा वार किया है कि अरज़क को एक ही टुकड़े में, एक ही बार में आपने उसके जिस्म का दो टुकड़ा कर दिया, ढेर कर दिया आपने एक ही बार में। मगर फिर भी तारीख बताती है, यजीदियों ने जब इतना देखा ना, खलबली मच जाती है, सारे यजीदी हड़बड़ा उठते हैं, हमारे इतने साथ परेशान हो जाता है। अल्लाह अकबर, छोटा सा बच्चा वक्त में उस समय जमाना को भी मात दे दिया, इसने अरज़क नामी पहलवान को भी मार दिया। हलचल मच जाती है सारी यजीदियों में। तारीख बताती है मौला सैयदना इमाम कासिम ने, जानते हो उसके बावजूद भी आपकी तलवार रुकी नहीं है, उसके बावजूद भी आपने तलवार को चलाना शुरू किया है और आपने मैमना की तरफ नजर डाला, मैमना को साफ कर दिया, मैसरा की तरफ नजर डाला, मैसरा को साफ कर दिया है, कल्बे लश्कर पर आपने नजर डाली है। आपने क्या देखा कि कल्बे लश्कर में, लश्कर के बीच में हमारे इतने साथ बैठा हुआ है। जब आपने इतना देखा है ना, तो मौला सैयदना इमाम कासिम ने सोचा, क्यों ना इसी जालिम को खत्म कर दूं, क्यों ना इसी जालिम को खत्म कर दूं, सारा मामला ही खत्म हो जाएगा। अल्लाह अकबर, तारीख बताते हैं सैयदना इमाम हसन के बेटे ने कल्बे लश्कर पर हमला बोल दिया है, हमला बोल दिया है, कल्बे लश्कर पर आपने अपने घोड़े को घुसा दिया है और दौड़ाना पर शुरू किया है अपने घोड़े को। यजीदियों के सरों को आपने गाजर मूली की तरह काटना शुरू कर दिया है, गाजर मूली की तरह काटते हुए चला जा रहा है ये अली का पोता मौला इमाम हसन का बेटा। अल्लाह अकबर, तारीख बताती है सैयदना इमाम कासिम अमर इब्ने साद के पास पहुंचने ही वाले थे। अमर इब्ने साद ने जब देखा, हड़बड़ा उठा, इसने कहा, सिपाहियों, अरे रोको इसे, रोको, क्या कर रहे हो, देखो इसे रोको, ये तो पहुंचने वाला है मेरे पास, अगर इसे नहीं रोकेंगे तो फिर तो ये मेरी गर्दन को भी उड़ा देगा, ये तो मुझे भी मार देगा, रोको इसे। बस इतना कहना ही था। घेर लिया सारे यजीदियों ने, घेर लिया, चारों तरफ से मौला हसन के बेटे को घेर लिया, तीर आ आकर के लगना शुरू हो जाते। सैयदना इमाम कासिम, तारीख बताती है इतने जख्म आपके बदन अक़दस पर आते ना, तकरीबन 27 जख्म खा करके सैयदना इमाम कासिम ने अपने घोड़े से नीचे गिरे।
27 जख्म खाया था आपने। घोड़े से नीचे गिरते हैं, आवाज देते अदरिकी या अम्मी चचा, अदरिकी या अम्मी चचा, या अम्मी अदरिकी, या अम्मी अदरिकी। ए मेरे चचा, अपने भतीजे की खबर लीजिए, अपने भतीजे की खबर लीजिए। सुनना था सैयदना इमाम हुसैन दौड़ते हुए आते, अपने भतीजे सैयदना इमाम कासिम के लाशे को अपने हाथों से उठाया और उठाने के बाद खेमे के पास लेकर के आते। रास्ते ही में थे, बर्दाश्त नहीं कर पाया आपने। क्या क्यों जानते हो? जब आप सैयदना इमाम कासिम नीचे घोड़े से जमीन पर नीचे गिरे थे ना, एक जालिम आदमी था, जालिम आदमी जिसका नाम शीस इब्न साद है। उसने सैयदना इमाम कासिम के सीने पर ऐसा नेज़ा मारा था, ऐसा नेज़ा मारा था कि जिसकी ताब ना ला पा करके आपने रास्ते ही में अपनी दम को तोड़ दिया था। शहीद हो गए थे आप। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इस तरह से मौला हसन के बेटे सैयदना इमाम कासिम भी शहीद हो गए। कितना बजा अभी आपको सुनना पड़ेगा, वरना कल जानते हो 12 भी बज सकता है, मगर बात पूरी नहीं हो पाएगी। कम से कम सैयदना इमाम हुसैन की शहादत तक तो बात होनी चाहिए, कल के प्रोग्राम तक में, है कि नहीं? है कि नहीं? अगर आज भी मैंने छोड़ दिया इसी पे, तो जानते हो अभी किसकी शहादत बाकी है? हज़रत औलो मोहम्मद, हज़रत अब्बास लंबरदार हैं, और उसके बाद हज़रत मासूम अली असगर हैं, हज़रत अली अकबर हैं, इसके बाद सैयदना इमाम हुसैन। कितने लोगों की शहादत बड़ा भारी पड़ सकता है कल के टाइम में। वक्त आपके पास भी कम होगा और आज थोड़ा सा आप और मौका दे दो ताकि उनको शहादत मेरे आका सरकार की नबी की हो गया। इसके बाद आपने खुद मैदान करबला में जाने को तैयार किसको सबक सीखने के लिए दिया गया, किसको इमाम को करबला के मैदान होना चाहिए। और सरकार की सैयदा ज़ैनब बातों में कौन है सैयदा नाम पे झंडे लगा रहे हो, और अगर पूछ लिया जनाब वाला किसी ने कि ये बताओ रबी लोग को सैयदा फातिमा की बेटी है, सरकार के वालिद मोहतरम का नाम है सैयदा ज़ैनब, वो सैयदा ज़ैनब लादरी अफसोस पूछे तकरीबन आपकी उम्र 6 महीने 6 साल की 6 साल की महसूस किया जाएगा इससे। हजरत बैठे हैं, मुझे बताएं, अगर जश्न आपको मुझे बताओ 6 साल की बच्ची पर पर्दा पड़ रहा है, पैगाम पर भी अमल होना चाहिए। उसके 6 साल की बेटी को पर्दा चाहिए, मगर आओ जरा देखो नबी के घरवालियों को, सैयदा ज़ैनब की, सैयदा फातिमा की बेटी का किरदार कैसा था, तारीख सुनो और मेरी माँ सुनो। सैयदा ज़ैनब बाकी तो अपने दिल की तख्ती पर नोट करके लेके जाना, हो सके तो इस पर अमल करके दिखाना। कसम खुदा की अगर आपने सैयदा ज़ैनब की इस एक बात पर अमल कर लिया ना, कसम खुदा की जरूर सी कादिरी दावे करता है आपकी जिंदगी समझती हुई रहेगी, आप अपनी जिंदगी में कामयाब होती हुई नजर आओगी। आओ जरा देखो सैयदा ज़ैनब छोटी सी है, 6 साल की उम्र है, कुरान की तिलावत कर रही थी। आप कुरान की तिलावत कर रही थी, क्या कर रही थी? कुरान की तिलावत कर रही थी। आपके सर से दुपट्टा नीचे गिर जाता, आपके सर से दुपट्टा नीचे गिरा गिरता ही था। सैयदा फातिमा की नजर पड़ती है, जोर से आती है, बच्चे को नीचे से उठाया, सैयदा ज़ैनब के सर पे डाल दिया। बड़ी तेजी के साथ सैयदा ज़ैनब के सर पे डाला है। अली की बेटी है सैयदा ज़ैनब, आपने बड़ी बेइज्जती की और बहुत जल्दी आने के बाद आपने नीचे से दुपट्टे को उठाया, आपने
सैयदा फातिमा कहती है मेरी बेटी इसके पीछे की वजह यह है तेरे नाना जो है ना तेरे नाना पत्ती से नाम खुदाया करते हैं इस सर पर पत्थर नहीं होता अल्लाह खुद नबी के फरमानों से तारीफ बताती है सैयदा फातिमा फरमाती है ए मेरी बेटी ज़ैनब तेरे नाना हर से नाराज हो जाते हैं इसके सर पर पत्थर नहीं होता है तारीफ बताती है रवायत बताती है सैयदा ज़ैनब कुछ नहीं रखना है अली की बेटी ने जो रखना है इतना रोती है सैयदा इतना रोती है सैयदा फातिमा पूरे खानदान के नाते से परेशान हो जाती है फरमाती है ए मेरी बेटी ज़ैनब आप इतना क्यों हो रही है क्या से आंसू क्यों निकल रहे हैं कितना ज्यादा जुड़े रही है तो जानते हो 6 साल की छोटी बच्ची है 6 साल की सैयदा ज़ैनब ने गिरफ्तार किया था 6 साल की सैयदा ज़ैनब ने कहा था ए मेरी फातिमा सुनो बस नाना से कहना मुझे एक मरतबा माफ फरमा दे इस ज़ैनब को एक मरतबा अपनी ये ज़ैनब अपनी जिंदगी में पूरी जिंदगी में अपनी जान को कुर्बान कर देगी मगर अपने सर से कभी दुपट्टा नहीं चढ़ेगा वही सैयदा ज़ैनब है तारीख बताती है करबला के मैदान में नबी के घरवालियों से नबी के घरवालियों से नबी के शहजादियों के सरों से जब दुपट्टा ढीला सुना तो तारीख बताती है सैयदा फातिमा ने नबी को देखा था कि सारे लोगों के सरों से दुपट्टा यजीदियों ने खींच लिया यजीदियों ने सर से दुपट्टा खींच लिया है तो क्या हुआ अल्लाह ने बाल को दिया है बाल को आगे करके अपने बाल को आगे करके आज की माए आज की हमारी बच्चियां आज की हमारी तकरीबन 16 साल की बेटियां जो है पक्का नहीं होती आका हुसैन की दीवानी कहते हैं सैयदा ज़ैनब ने क्या कहा ओ सैयदा ज़ैनब की सीरत को सीरत पर सैयदा ज़ैनब अल्लाह के बेटी के साथ याद रखना अली की बेटी के साथ चाहे कुछ भी हो जाए मगर कभी पर्दा से पर्दे से अपने हाथ को अपने दामन को पीछे मत फेरना खुला और वही आदमी में अपने भाई है कि नहीं है बात आपको याद है इसमें से तेरा भाई हुसैन कैसे हो सकता है मग़फ़िरत की दुआ की हो तेरा भाई हुसैन अपनी वसीयत को कैसे हो सकता है कोई मां ऐसी नहीं है तो जितना भी आपको याद होगा उम्मा फातिमा बच्चों से सबसे ज्यादा अपने बच्चों से सबसे किसी की भाई को सब याद है की तारीफ करके अपने बच्चों के लिए दुआ करती है तो याद भाई याद है
کچھ بھی نہیں ہے تجھے دینے کے لیے، تو سب جانتی ہے یاد رکھنا میرا حسین ایسا ہے نا، جب کسی شاعر نے اپنے منہ کو کھولا ہے نا تو تیرا خالی ہاتھ میں واپس لوٹ آیا ہے، اس لیے میری بہن ہے نا آپ اپنے بھانجوں کو میدان کربلا میں جانے کی اجازت دیجیے۔ یار میری قوم کے لوگوں مجھے بتاؤ، مائیں میری سامنے بہت ساری بیٹھی ہوگی، بہت ساری اپنے گھروں میں بیٹھ کر کیسے نہیں ہوگی، مجھے بتائیں کیا ہے ماں کے اندر بھی ہے کوئی ایسی ماں کتنا آنسو بہایا جو اپنے بچے کو اپنی نگاہوں کے سامنے سکتا ہوا دیکھ کر یہ برداشت کرتے ہیں۔ سیدہ زینب نے تعریف بتاتی ہے، آقا حسین سے جب اتنا کہیں ہے نا، میرے آقا حسین کی زبان سچے میں پڑ جاتی ہے۔ سیدہ میرے آقا حسین سچے میں پڑ جاتے ہیں، زبان میں باہر تاری ہو جاتی ہے، کپکپاتی ہوئی آواز سے فرماتے ہیں بہن زینب یہ سنیں کیا بات کیا ہے، کیا بات کیا ہے، اس کے علاوہ اور بھی کچھ مانگے بہن زینب اپنے چھوٹے چھوٹے بھائیوں کو، ایسے بھائیوں کو جن کے بھی کھیلنے کی عمر ہے، جن کے بھی کھیلنے کی عمر ہے، ان کے ہاتھوں میں ہتھیار کیسے تھماؤں، انہیں اپنے نگاہوں کے سامنے رکھتا ہوا کیسے دیکھوں گا۔ ایک بہن زینب اور مانگ لے اپنے بھائیوں کی قربانی مجھ سے دور نظر آتے ہیں، میری قوم کو چاہیے میرے آقا حسین نے اتنا کہا ہے، سیدنا زینب آپ نے وعدہ کیا ہے، اپنے وعدے آپ کو میدان کربلا میں میرے بیٹوں کو بھیجنے کے لیے اجازت دینی بتاتی ہے۔ میرے آقا حسین نے روتے ہوئے اپنے بھائیوں کو سینے سے لگایا ہے، ان کے ہاتھوں میں تلواریں تھمائی ہیں، اور لوگوں ان کے ہاتھوں میں تلواریں تاریخ بتاتی ہے، ان کے ہاتھوں میں تلواریں ان کے قد سے بڑی بڑی تلواریں ان کے ہاتھوں میں تھی، ان کے پیر بھی گھوڑے کے زیر پر بھی نہیں پہنچ سکتے تھے، وہ صحیح طریقے سے تلوار کو نہیں پکڑ سکتے تھے، ان کے بازوؤں کی اتنی طاقت بھی نہیں تھی، مگر پھر بھی میرے آقا حسین نے اپنے بازو کو اپنے سینے سے لگایا ہے، اور لگانے کے بعد میدان کربلا میں جانے کی اجازت دی ہے، گھوڑوں پہ بٹھایا،
محمد چل رہے ہیں کربلا کے میدان کی طرف بڑھایا اپنے گھوڑے کو. ادھر سیدہ زینب اپنے خیمے سے اپنے چہرے کو باہر نکال کر کے اپنے سر پہ دوپٹہ رکھ کر پردہ کرا کے دیکھتے ہیں میرے بیٹے عمر محمد کیسے یزیدیوں کو کاٹ رہے ہیں. میرے بیٹے عمر محمد کیسے اپنے گھوڑوں کو دوڑا رہے ہیں. تاریخ بتاتی ہے کہ میرا بیان چہرہ نکال کر کے دیکھ رہی ہے. لوگوں اس ماں پہ قربان جاؤ. وہ لوگوں سیدنا زینب کی اس ہمت پہ قربان جاؤ. علی کی بیٹی نے حق ادا کر دیا ہے. علی کی بیٹی نے سیدنا فاطمہ کی بیٹی ہونے کا حق ادا کر دیا ہے. کوئی ماں اپنے بچوں کو اپنی نگاہوں کے سامنے قرآن ہوتا ہوا پیش کر کے برداشت نہیں کر پائے گا. اس کی ماں میرے ماں ایسی کی ہے کرنا کہا جاتا ہے تو پہلے سے اللہ سے اپنے چہرے کو نکال کر کے اپنے بچوں کے حرکات کو دیکھ رہے ہیں. میرے بچے میرے بچے میرے بچے یزیدیوں کے ساتھ کیسے کام تاریخ بتاتی ہے کربلا کے میدان میں آقا حسین کی بخاری اور محبت کے پہنچے ہیں نا. تاریخ بتاتی ہے چھوٹے چھوٹے بچوں نے یزیدیوں کی لشکریوں کو چک کر کے حملہ کیا ہے. تاریخ بتاتی ہے حملہ جب کیا ہے اور محمد نے یزیدیوں کے لشکروں میں ہڑبڑی مچی ہوئی نظر آ رہی تھی. یزیدی بھاگتے ہوئے نظر آ رہے تھے. یزیدیوں کے لشکروں کو اور محمد سے کتر کر دیا تھا. بھاگنے پر مجبور کر دیا تھا. اور جب یزیدیوں کے لشکر سے یزیدی بھاگ رہے تھے خدا نے کہا دیا جا رہا ہے. چھوٹے سے بچے سے بھاگ رہے ہو. چھوٹے سے بچے سے بھاگ رہے ہو. چھوٹے چھوٹے بچوں کو تاریخ بتاتی ہے گھیر لیا گیا ہے. چھوٹے چھوٹے بچوں کو چاروں طرف سے یزیدی گھیر لیے گئے. تیروں کی برسات کر دی گئی. تیروں سے سینہ چھلنی ہو جاتا ہے. ہو جاتے ہیں گھوڑے سے نیچے زمین پر گرے. سیدہ زینب وہیں سے اپنے خیمے سے دیکھ رہی تھی. فرماتی ہے بھائی حسین جاؤ میدان کربلا میں جاؤ اور اپنے بھانجے کے جسموں کو اٹھا کر کے لے کر کے آؤ. قسم خدا کی میرا آقا حسین میدان کربلا میں گئے ہیں اور اپنے بھانجوں کے جسم اقدس کو اٹھانے کے لیے گئے میدان کربلا میں. ادھر میرے آقا حسین پہنچ رہے تھے. ادھر یہ ظالم جانتے ہو کتنے بڑے ظالم تھے. کتنے بڑے یزیدی ظالم تھے. محمد کو شہید کرنے کے بعد ان کے بدن سے سروں کو جدا کر دیا تھا. اللہ اکبر. چھوٹے چھوٹے بچوں کے سروں کو جدا کر دیا تھا. ان کے بھاؤں سے تاریخ بتاتی ہے میرے آقا حسین سے پہنچے ہیں اور محمد کو اور محمد کے کتنے سروں کو جدا کر دیتا ہے نا. پوچھتے ہیں آقا حسین آنکھوں سے آنسو چھلک پڑتے ہیں. رونے لگ جاتے ہیں اور روتے ہوئے کہتے ہیں مولا تاریخ بتاتی ہے نبی کریمہ کے علی سے خدا کے بیٹے مولا امام حسین نے اپنی چادر میں بیٹوں کو اور ہمیں اپنے چادر میں لپیٹا ہے. تاریخ بتاتی ہے جیسے ہی اپنے خاندے کے مدینے سے ہجرت کر کے مکہ آئی. مکہ سے ہجرت کر کے میدان کربلا میں آئی. اتنی ساری مصیبتوں کو تکلیفوں کو پریشانیوں کو برداشت کیا مگر دل نہیں توڑا تھا. ہمت نہیں توڑی. آنکھوں سے آنسو نہیں نکلے تھے. جس نے جو ہے حضرت علی اکبر کو مگر پھر بھی آنکھوں سے آنسو نہیں نکلے
تھے وہ سیدہ زینب جس نے سکینہ کو چاند پہ تڑپتا ہوا دیکھا تھا مگر آنکھوں سے آنسو نہیں نکلے تھے وہ سیدہ زینب جس نے خاطی کو شہید ہوتے ہوئے دیکھا تھا مگر آنکھوں سے آنسو نہیں نکلے تھے وہ سیدہ زینب جو 3 دن کی بھوکی اور پیاسی تھی برداشت کرتی ہے مگر دل نہیں توڑا آنکھوں سے آنسو نہیں نکلے تھے وہی سیدہ زینب ہے وہی سیدہ زینب میرے آقا حسین سلام محمد ان کے سروں کو تاریخ بتاتی ہے مجھے نبی نہ بنا محبوب کا امتی اپنے بچوں کے سروں کو گھروں سے الگ ہوتا ہوا سروں کو جب دیکھا نا ان کے جسموں کو جو الگ دیکھا ہے وہی سیدہ زینب کاف جاتی ہے اور کاف کر کے اپنے بچوں کو جس کے حقیقت کو سینے سے رکھا کر کے رونا شروع کر دیتی ہے وہ زینب مولا حسین فرماتے ہیں وہ زینب جس نے بڑی بڑی مصیبتیں برداشت کی وہی میری بہن زینب آج اس نے بھی رویا اس نے بھی آنکھوں سے اس نے بھی رویا اس نے بھی آنکھیں بہائے اپنے خاندان کے سروں کو دیکھا اس نے بھی اپنے آنکھوں سے محمد کے جسموں کو پیچھے لے جا کر جنازہ پڑھا اس طرح سے حضرت اور محمد جن کی شہادت نمبر کس کا کون سا نمبر آپ کی گنہگار امت تو نہیں دیکھے گی بلکہ آپ جسے چاہے اسے جنت میں داخل کر دوں گا وہ جسے علمبردار کہا جاتا ہے سبحان اللہ وہ جسے قمر بنو ہاشم کہا جاتا ہے وہ جسے غازی عباس کہا جاتا ہے وہی عباس اتنے خوبصورت تھے اتنے خوبصورت تھے تاریخ بتاتی ہے علی کے بیٹے ہیں سیدہ فاطمہ کے بیٹے ان کے بطن سے نہیں پیدا ہوئے تھے ام البنین فاطمہ کے بطن سے تھے حضرت عباس مگر جانتے ہو تاریخ بتاتی ہے حضرت عباس علی کے بیٹے تھے اتنے خوبصورت تھے حضرت عباس استغفر اللہ ربی انہیں اتنی خوبصورتی بنیاد پر یوں ہی ایک یہ تھے اور ایک مولا حسین کے بیٹے حضرت علی اکبر تھے اتنے خوبصورت تھے یہ دونوں اتنے خوبصورت تھے جب یہ کبھی مدینہ رسول کے جب یہ کبھی گزرا کرتے تھے مدینہ رسول کے گلیوں کے جو لوگ باہر سے آئے ان کی چہروں کے دیکھنے کے جب آ جایا محمد اشرف رضا صاحب آپ کے سماعت علیہ میں کرنے جا رہا ہوں آئیے حضرات ان کا استقبال زوردار انداز میں نعرے کے ساتھ جواب دیں آپ نعرے کے ساتھ کر لیں بلند آواز سے میرے ساتھ نعرے کا جواب دیں آپ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سرکار کی آمد سرکار کی آمد آمد کی آمد رہبر کی آمد سرور کی آمد نعرہ تکبیر کچھ اس طرح سے منتظر بنا رہے ہیں ہم نظر میں گنبد خزا بسا رہے ہیں ہم فرشتوں ہاتھ بٹاؤ ہمارے کاموں میں نبی کے ذکر کی محفل سجا رہے ہیں نبی کے ذکر کی محفل سجا رہے ہیں آپ کے سامنے خاموش ہو گئے آگے نہیں کر رہے جواب نہیں دے رہے مولا علی فرماتے ہیں میرے بیٹے کہتا کہہ دو کا عباس فرماتے ہیں حضرت عباس خاموش کوئی جواب نہیں دے حضرت علی نے تیسری مرتبہ کہا زینب کہتی ہے حضرت علی نے تیسری مرتبہ کہا
بیٹے عباس کہنا دو کا دو جانتے ہیں جواب کیا تھا عباس حضرت عباس نے کہا میرے بابا علی یہ عباس جس زبان سے ایک مرتبہ ایک کہہ دیا ہے نا اسی زبان سے عباس کو دو کہنے کی شرم آتی ہے سبحان اللہ ایسا فقیحانہ جواب دیا تھا حضرت عباس نے حضرت عباس نے ایسا فقیحانہ جواب دیا تھا کہ اس میں جو راز تھا نا علی کے سوا کوئی سمجھ ہی نہیں سکتا آپ نے اپنی تقریباً 14 سال کی زندگی حضرت علی کی شفقت میں گزاری ہے اپنے بابا کے ساتھ میں گزاری ہے تقریباً 10 سال کی زندگی حضرت علی کی شہادت کے بعد آپ نے مولا حسن کے ساتھ گزاری ہے اور ان کے انتقال کے سال کے بعد ان کی شہادت کے بعد جو کچھ بھی زندگی کی آپ نے اپنے مولا حسن کے ساتھ گزاری ہے اس حساب سے جب آپ میدان کربلا میں تھے تو اس حساب سے تاریخ کے اس حساب سے آپ کی عمر تقریباً 34 سال کی بچی ہے 34 سال کی عمر تقریباً حضرت عباس کی اس وقت جب آپ میدان کربلا میں تھے ارے ہو گئے آتے ہیں بھائی حسین کی بات اور آنے کی بات کرتے ہیں اے امام علی خان اپنے عباس کو کربلا کی میدان میں آپ کا یہ عباس میدان کربلا میں جانا چاہتا ہے یہ عباس اے میرے بھائی حسین مجھے آپ اجازت دے دو اس لیے کہ اب اس عباس سے سکینہ کے پیاس دیکھے نہیں جاتے اس عباس سے علی اصغر کے پیاس دیکھے نہیں جاتے اس عباس سے خیمے میں جتنے پیاسے ہیں ان کی پیاس کو دیکھا نہیں جاتا ہے اے میرے بھائی حسین عباس کو میدان کربلا میں جانے کی اجازت دے دو میرے آقا حسین نے جب اتنا سنا تھا نا آپ نے فرمایا تھا میرے بھائی عباس تو میرا ابا علمبردار ہے علمبردار تو میرے سپاہیوں کا لشکر ہے کمانڈر ہے اے میرے بھائی عباس اگر میں تجھے اجازت دے دوں گا میرا علم کون تھامے گا میرے سپاہیوں کا لشکر کون ہوگا میرے سپاہیوں کا کمانڈری کون کرے گا اے میرے بھائی عباس میں تجھے میدان کربلا میں جانے کی اجازت نہیں دوں گا اتنا سننا تھا حضرت عباس نے کہا تھا اے میرے بھائی حسین آپ کس لشکر کی کمانڈری کی بات کر رہے ہیں اے میرے بھائی حسین لشکر بچی کہاں ہے لشکر عباس لشکر بچی کہاں ہے حضرت امام قاسم شہید ہو چکے ہیں حضرت سیدنا عبداللہ وہب بن کلبی شہید ہو چکے ہیں اون محمد بھی شہید ہو چکے ہیں آپ کی لشکر بچی کہاں ہے اے میرے بھائی حسین عباس کو اجازت دے دو اس لیے کہ آج یہ عباس اپنی بھتیجی سکینہ سے آج اس عباس نے قسم کھایا ہے اس عباس نے اپنی بھتیجی سکینہ سے یہ قسم کھایا ہے یہ کہا ہے کہ اے بھتیجی سکینہ آج یہ تیرا چچا عباس جائے گا میدان کربلا میں نہر فرات سے یا تو تیرا عباس پانی لے کر کے آئے گا یا پھر کبھی زندگی میں واپس نہیں آئے گا اپنی جان کو قربان کر دے گا اے میرے بھائی حسین آپ کا یہ بھائی عباس جو ہے آپ کا یہ بھائی عباس جو ہے نا آپ کی بیٹی سکینہ سے یہ وعدہ کر رکھا ہے اس لیے مجھے اجازت دے دو میدان کربلا میں جانے کی اللہ اکبر حضرت عباس نے جب زیادہ اصرار کیا ہے میرے آقا حسین نے اپنے بھائی حضرت عباس کو اجازت دیا ہے سینے سے لگایا تلوار ہاتھوں میں تھمایا گھوڑے پہ سوار کیا حضرت عباس گھوڑے پہ سوار ہوئے ایڑ لگایا پہنچے میدان کربلا میں یزیدیوں سے للکارتے ہوئے کہا خاص کر کے آپ نے عمر بن سعد سے للکارتے ہوئے کہا اے عمر بن سعد سن لے کوئی بھی میدان کربلا جنگ کے میدان میں آتا ہے نا اپنے ٹارگٹ کو نہیں بتاتا اپنے مقصد کو نہیں بتاتا مگر یہ علی شیر خدا کا بیٹا یہ حسین کا بھائی عباس یہ امام حسن کا یہ مولا علی کا بیٹا ہے جو ہے اللہ اکبر یہ عباس تمہیں آج اپنی ٹارگٹ بھی بتاتا ہے اپنا مقصد بھی بتاتا ہے اس عباس کا ٹارگٹ یہ ہے عباس کا مقصد یہ ہے عباس نے آج اپنی بھتیجی سکینہ سے یہ وعدہ کر رکھا ہے یہ قسم کھا کے رکھا ہے پکی قسم کھا کے رکھا ہے اس عباس نے کہ
آج یا تو نہر فرات سے عباس پانی لائے گا یا پھر اپنی جان کو قربان کر دے گا، واپس نہیں آئے گا کبھی بھی زندگی میں۔ اللہ اکبر۔ اے عمر ابن سعد سن لے، میرا یہ ٹارگٹ ہے، میرا یہ مقصد ہے، مقصد اتنا سننا تھا۔ عمر ابن سعد کہتا ہے، او میرے سپاہیوں سنو، علی کے بیٹے نے یہ قسم کھایا ہے، عباس نے یہ قسم کھایا ہے، اور اگر اس نے یہ قسم کھایا ہے نا تو یہ پورا کر کے رہے گا۔ اس لیے نہر فرات پہ لگا دو پہرا، بھڑ جاؤ نہر فرات پر۔ قسم خدا کی تاریخ بتاتی ہے سارے یزیدی نہر فرات کو گھیر لیے۔ ادھر حضرت عباس نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگایا اور دوڑا دیا اپنے گھوڑے کو یزیدیوں کی لشکر میں، گھسا دیا اپنے سیدھا، کاٹتے چلے جا رہے ہیں یزیدیوں کے سروں کو، کاٹتے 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 علی شیر خدا کا یہ بیٹا پہنچا نہر فرات کے قریب، پہنچا نہر فرات کے قریب۔ نہر فرات میں آپ نے اپنے گھوڑے کو گھسا دیا، بغل سے مشکیزہ نکالا، کاندھے سے پانی بھرا، کاندھے پہ ٹانگا، اور ٹانگنے کے بعد جو ہے چلو میں پانی لیا خود کے پینے کے لیے، اپنے منہ کے ہونٹ کے قریب لے کر کے گئے، جیسے ہی لے کر کے گئے ہیں تاریخ بتاتی ہے سیدہ سکینہ کی یاد آ جاتی ہے۔ سبحان اللہ، سیدہ سکینہ کے سوکھے ہوئے ہونٹ سامنے آ جاتے ہیں، حضرت معصوم علی اصغر کے سوکھے ہوئے ہونٹ سامنے آ جاتے ہیں، ان کا سوکھا ہوا گلا سامنے آ جاتا۔ حضرت عباس نے پانی پیا نہیں، پھینک دیا واپس نہر فرات میں، واپس پھینک دیا ہے آپ نے۔ اور اس کے بعد جو ہے جانتے ہو تاریخ بتاتی ہے میرے قوم کے لوگوں، یہیں پہ رک کے یہ نور الدین قادری آپ کو بڑی تیزی کے ساتھ ایک سوال کا اور اس کا جواب دیتے ہوئے آگے بڑھنا چاہتا ہے۔ سنو، میدان کربلا میں آج کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ آقا حسین کربلا کے میدان میں پیاسے تھے، پیاسے شہید کیے گئے تھے، اس لیے کہ ان کا قبضہ نہر فرات پر نہیں تھا، وہ نہر فرات کے مالک نہیں تھے، اس لیے انہیں پیاسا شہید کیا گیا تھا۔ میں کہتا ہوں کربلا کے میدان سے حضرت عباس علمبردار نے اپنے ہاتھوں میں چلو میں پانی اٹھا کر کے قوم کے لوگوں کو، دنیا کے لوگوں کو یہ بتانا چاہا تھا، دنیا کے لوگوں کو یہ پیغام دیا تھا، اور دنیا کے لوگوں، میرے بھائی حسین کو یہ کہنے والوں کہ حسین پیاسے تھے کربلا کے میدان میں، انہیں پیاسا شہید کیا گیا تھا اس لیے کہ ان کا قبضہ جو ہے نہر فرات پر نہیں تھا، وہ نہر فرات کے مالک نہیں تھے۔ سنو، آج یہ عباس نہر فرات میں اپنے ہاتھوں میں پانی بھی لیے ہوئے ہیں۔ دیکھو، آج نہر فرات پر قبضہ کسی یزیدی کا نہیں ہے، علی کے بیٹے عباس کا ہے، عباس کا۔ چاہے تو پانی پیے، چاہے تو پھینک دے، کیوں؟ اس لیے کہ میں اس کا مالک ہوں، میں اس کا مالک ہوں اس رومال کا، اب چاہوں تو پسینہ پوچھوں یا نہ پوچھوں، ہے کہ نہیں؟ اسی طرح سے آپ نے کربلا کے میدان میں چلو میں پانی لیا اور آپ نے اس طرح سے یہ جواب دیا تھا یہ کہنے والوں کو کہ کربلا کے میدان میں جو یہ کہا کرتے تھے کہ حسین پیاسے تھے، پیاسے شہید کیے گئے تھے اس لیے کہ نہر فرات پر ان کا قبضہ نہیں تھا، تو آپ نے چلو کو پانی کو اپنے چلو میں لے کر کے کہہ دیا تھا یزیدیوں دیکھو، آج قبضہ کسی یزیدی کا نہیں ہے، عباس علمبردار کا ہے نہر فرات پر، چاہے تو پانی پیے چاہے تو پھینک دے۔ المختصر، اس کے بعد کی تاریخ آپ جلدی جلدی سن لو۔ المختصر، اس کے بعد کیا ہوا ہے؟ آپ نے اپنے گھوڑے کو اشارہ کیا کہ گھوڑے تو پانی پی لے، مگر گھوڑا تھا، کیسا گھوڑا تھا یار، قسم خدا کی اس گھوڑے نے، تاریخ بتاتی ہے نہر فرات میں اپنا منہ تک نہیں لگایا ہے، اس گھوڑے نے پانی ایک قطرہ تک نہیں پیا ہے، وہ گھوڑا تھا، گھوڑا جانور ہو کر کے آقا حسین کے گھر والوں کی، اہل بیت کرام کی عظمت کو سمجھ رہا تھا۔ یہ یزیدی انسان تھے مگر پھر بھی اہل بیت کرام کی عظمت کو نہ سمجھ سکے۔ اس کے بعد تاریخ کیا ہوتی ہے جانتے ہو؟ عمر ابن سعد نے جب اتنا دیکھا ہے کہ عباس علمبردار نے مشکیزے میں پانی بھر لیا ہے اور اپنے کاندھے پہ لٹکایا ہے، گھوڑے کو ایڑ لگا دیا ہے اور نہر فرات سے باہر نکل رہے ہیں، اتنا دیکھنا ہی تھا۔ عمر ابن سعد اپنے ساتھیوں کو للکارتے ہوئے کہا، او میرے سپاہیوں، خبردار خبردار، حسینی خیمے میں پانی کا ایک قطرہ نہیں پہنچنا چاہیے، اگر پانی کا ایک قطرہ حسینیوں کے پاس پہنچ گیا نا تو پھر ہم میں سے کوئی ایک بھی زندہ نہیں بچ سکے گا، اس لیے کہ یہ حسینی جو ہے اگر پانی پا جائیں گے نا تو ہم میں سے کسی ایک کو بھی زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ گھیر لو، عباس کو اتنا کہنا تھا، سارے یزیدی گھیر لیے ہیں، چاروں طرف سے تیروں کی برسات کر دی گئی حضرت عباس علمبردار پر کہ جس میں اقدس پر تیر آ کر کے لگنا شروع ہو جاتے ہیں، زخموں سے چور ہوتا ہے عباس علمبردار، مگر جانتے ہو نوفل نام کا ایک ظالم آدمی تھا، نوفل نام کا،
उसने पीछे से हजरत अब्बास अलंबरदार के बाजू पर वार किया है, ऐसा वार किया है अब्बास अलंबरदार का बाजू कट करके जमीन पर गिर जाता है। तारीख बताती है अली शेर खुदा के बेटे ने पानी का मशकीज़ा जमीन पर नहीं गिरने दिया, आपने बड़ी तेजी के साथ अपने दूसरे हाथ में पानी के मशकीज़ों को पकड़ लिया है और कांधे पे लटकाया और फिर दूसरे हाथ से तलवार चलाना शुरू कर दिया है। काट रहा है अली शेर खुदा का ये शेर अब्बास अलंबरदार यजीदियों के सरों को काट रहा है। काटता हुआ आगे बढ़ता खेमे हुसैनी की तरफ बढ़ता चला जा रहा है। तारीख बताती है उसी नौफल नाम के जालिम आदमी ने पीछे से फिर से आपके बाएं बाजू पर भी ऐसा हमला करता है कि आपका बायां बाजू भी कट करके जमीन पर गिर जाता है। मगर अली शेर खुदा के बेटे ने बड़ी तेजी के साथ बड़ी जल्दी के साथ अपने मशकीज़े को पकड़ा, अपने मुंह से अपने दांतों से पकड़ा और पकड़ने के बाद घोड़े को एड़ लगाया और दौड़ाना शुरू कर देते हैं, खेमे हुसैनी की तरफ चलना शुरू कर देते हैं। तारीख बताती है सारे यजीदी घेरे हुए हैं, उस अब्बास अलंबरदार को तन्हा अकेले घेरे हुए हैं। तीरों की बरसात कर दी गई है, जख्मों से चूर है अब्बास, नेज़ों से चूर है अब्बास। तारीख बताती है कसम खुदा की नौफल नाम का एक यजीदी आदमी था, एक जालिम आदमी था, उसने इतना जोर का ऐसा तीर मारा है, ऐसा निशाना साधा है, ऐसा निशाना साधा ना कि उसका तीर सनसनाती हुई आती है और हजरत अब्बास अलंबरदार के मशकीज़े पर लगता है। मशकीज़ा फूट गया, पानी जमीन पर गिरा, जमीन पानी पी गई है, पानी जो है जमीन पी गई, मगर सैयदा सकीना ने पानी नहीं पी सका है। सैयदा सकीना को पानी नहीं मिला, सैयदा सकीना पानी नहीं पी पाई हैं। तारीख बताती है हजरत अब्बास जब नीचे गिरते हैं ना आवाज़ देते हैं ए मेरे भाई हुसैन, अपने भाई अब्बास की खबर लो। मेरे आका हुसैन दौड़ते हुए आते हैं, हजरत अब्बास अलंबरदार को जख्मों से चूर जब देखते हैं ना आंखों से आंसू निकल पड़ते हैं। आपने जो है अपने हाथों से हजरत अब्बास अलंबरदार के जिस्म अक़दस को हाथों में लिया और खेमे की तरफ लाना चाहा। जैसे ही एक कदम बढ़े थे इतने में हजरत अब्बास ने अपनी आंखों को खोला, आंखों को खोलते हुए फरमाते ए मेरे भाई हुसैन, मुझे खेमे की तरफ मत लेके जाना, मत लेके जाना इस अब्बास को खेमे की तरफ। आका हुसैन ने कहा था मेरे भाई अब्बास क्यों ना लेके जाऊं? अब्बास अलंबरदार ने कहा था इसलिए मत लेके जाना, इसलिए मत लेके जाना क्योंकि ये अब्बास खुद तो जामे शहादत को नोश कर रहा है मगर अपनी भतीजी सकीना को पानी नहीं पिला पा रहा है। मत लेके जाना इसे खेमे की तरफ। मैं तो खुद जामे शहादत पी रहा हूँ, नोश कर रहा हूँ, मगर अपनी सकीना को पानी नहीं पिला पा रहा हूँ, इसलिए यह अब्बास शर्मिंदा है। मत लेके जाना खेमे की तरफ मुझे। उसके बाद जानते हो इतना कहा है आपने, आँख बंद हुई, रूह कब से उनसरी से परवास कर गई, शहीद हो गए हज़रत अब्बास। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मौला हुसैन अपने कमर पर हाथों को रख करके उठते हैं, खड़े होते हैं, ऐसा लगता है कि जैसे सरकार सैयदना इमाम हुसैन बूढ़े हो गए हों। तारीख बताती है आपने ये फरमाते हुए और कमर पे हाथ रखते हुए ये फरमाते हुए आपने अपने जिस्म अक़दस को उठाया था, खड़े हुए थे आप कि ए मेरे ओ लोगों, हुसैन की कमर टूट गई, आज कमर टूट गई हुसैन की। ऐसे थे हज़रत गाज़ी अब्बास। अल मुख्तसर बस यहीं पे बात ख़त्म करता हूँ। इंशाअल्लाह तबारक व तआला कल के प्रोग्राम में चंद बाकी जो शहादत है इंशाअल्लाह बयान करने की कोशिश करूँगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सलातो सलाम मुझे बताएंगे, बताएँ 8 बजे बात नहीं आ गई है तो जितना जल्दी आ जाइए। या नबी सलाम अलैका